अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब लोग? ठीक ठाक हैं, फिट फाट हैं, मजे में हैं? खुश रहिए, इंजॉय कीजिए लाइफ को, और सबसे ज़रूरी बात कि अपना ख्याल रखिए, अपने साथ रहने वालों का ख्याल रखिए। और इन हालात में जहाँ पर सिचुएशन कुछ इस तरह की है कि कोविड के जो सिलसिला है, जो एक सिनेरियो है, बढ़ता चला जा रहा है, और यहाँ पर बहुत सारे केसेस जो है वो रिपोर्ट हो चुके हैं। आए दिन जो है वो बढ़ते जा रहे हैं केसेस, क्योंकि लोग जो है वो अपनी बिल्कुल भी केयर नहीं कर रहे हैं, ना तो मास्क वेयर कर रहे हैं, ना ही जो है बाहर जाते हुए कोई एहतियात है, ना सोशल डिस्टेंसिंग है। कोई भी चीज़ जो है वो अब हमें नज़र नहीं आती। वो एक सैनिटाइज़र का दौर चला था और हर शख्स के पर्स में, बैग में, बच्चों के बैग में जो है सैनिटाइज़र होता था और ये मास्क होता था। लेकिन अभी ऐसी कोई चीज़ जो है वो देखने में नहीं आ रही। हम इतने लापरवाह हो गए हैं कि हमें अपनी सेहत का जो है वो ख्याल नहीं रहा, या हम जो है वो ये सोच रहे हैं कि कोविड जैसी कोई चीज़ जो है वो मौजूद ही नहीं है। आप ये देखिए, बहुत बड़ी बड़ी पर्सनालिटीज़ भी जो है वो कोविड का शिकार हो चुकी हैं, और इस तीसरे स्पेल में, कि दुनिया भर में ये थर्ड स्पेल जो है कोरोना जो है वो चल रहा है, और पाकिस्तान में जो है वो ये जो स्पेल स्टार्ट हो चुका है, ये इतना खतरनाक हद तक जो है वो इस तरीके से जो है बढ़ रहा है कि अगर आपने इसमें अपनी केयर ना की, अपने आप को जो है महफूज ना किया, तो बहुत सारे मसाइल जो है पैदा हो सकते हैं। और जो लोग पहले से पेशेंट हैं, जिनको मुख्तलिफ किस्म की जो है वो बीमारियां हैं, या किसी भी चीज़ में जो है वो ऐसी चीज़ है कि कोई आपको जो है वो बेशक स्टमक प्रॉब्लम ही है, क्योंकि आपका जो एक कुव्वत मुदाफ़ित का सिस्टम है, अगर वो आपका इम्यूनिटी सिस्टम जो है वो डल हो जाएगा, या आप सही तरीके से काम नहीं करेंगे, तो फिर आप जो है वो मुख्तलिफ किस्म की बीमारियों में मुब्तला हो जाएंगे। और ये वायरस जल्दी इफेक्ट करता है ऐसे लोगों पर। जो इस वजह से अपना बहुत ख्याल रखिए। आम रूटीन में जब ये मौसम चेंज होता है, जब सर्दियों का स्टार्ट होता है, सर्दियाँ आ रही होती हैं, तब गले में खराश, जुकाम, बुखार, ये सब चीज़ें जो है वो चलती हैं। ये नेचुरल है, नॉर्मल है। लेकिन इस वक्त ये खतरनाक इसलिए है कि एक वायरस हमारे दरमियान में मौजूद है, जिसको कोरोना वायरस कहते हैं, कोविड-19 कहते हैं। तो ये कोविड-19 जो है, अगर हमारे इर्द गिर्द मौजूद है, तो हमें अपनी हिफाजत करनी है, और सबसे पहले प्लान करना है कि अपनी हेल्थ को हमने सेटल कैसे करना है, और हेल्थ के हवाले से जो है वो अपने आप को किस तरह हमने जो है वो सिक्योर करके चलना है। क्योंकि मैं समझती हूँ कि यहाँ पाकिस्तान में हम लोग बहुत लापरवाह हैं। बाहर के ममालिक में तो क्या होता है कि लोग ज़रा सी कोई वबा आती है, या कोई बीमारी होती है, कोई भी तकलीफ होती है, उसको प्रॉपर जो है वो क्योर करते हैं, उसकी जो है वो इतनी केयर करते हैं कि उसको ठीक करने की कोशिश करते हैं। लेकिन यहाँ पाकिस्तान में क्या होता है कि हमारी कोशिश ये होती है कि ठीक है, आई है वबा, हो जाएगी, ठीक हो जाएगी, है ही नहीं, बल्कि हम तो इस चीज़ को मानने के लिए तैयार ही नहीं होते कि कोई ऐसी वबा जो है वो मौजूद है। तो बराए मेहरबानी अपना बहुत ख्याल रखिए, और इस सिचुएशन में जहाँ पर रोज़ ब रोज़ जो है वो पेशेंट्स जो है बढ़ते जा रहे हैं कोरोना के, तो वहाँ पर आप अपना बहुत बहुत ध्यान करें, और सोशल डिस्टेंसिंग जो है वो लाजमी करें। इसी के साथ आपको पता है कि प्रोग्राम में आज क्या क्या है, थोड़ा सा मैं आपको बता दूं। साइंस एंड टेक्नोलॉजी के हवाले से बात करेंगे, आपको बताएंगे कुछ इंटरेस्टिंग, जो कि बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का जो है वो हमारा एक सेगमेंट है जो आपको बहुत पसंद है। हेल्थ के हवाले से आपको जो है वो टिप्स भी देंगे, शोबिस की बात होगी, स्पोर्ट्स की बात होगी। आपको पता है कि हम बुक को भी जो है वो डिस्कस करते हैं। साथ ही कुछ अहम टॉपिक्स होते हैं जिनमें पॉलिटिकल और सोशल टॉपिक्स जो है वो का मिक्सचर होता है, जो मैं यहाँ जो है वो मुख्तलिफ हमारे एनालिस्ट जो है वो मौजूद होते हैं, जिनके साथ शेयर करते हैं, और आपको जो है अपडेट करते हैं, और आपको बताते हैं कि नेशनल इंटरनेशनल लेवल पर जो है वो इस वक्त सूरत हाल जो है वो क्या चल रही है। तो ये तमाम बातें होंगी आज के प्रोग्राम में। सबसे पहले हम चलते हैं टुडे साइंस एंड टेक्नोलॉजी की तरफ। मॉडर्ना बायोटेक्नोलॉजी का बड़ा चर्चा है जनाब, और ये जो है ऑन एंड ऑन कंपनी जो है ने जो है वो वैक्सीन बनाने का जो है वो भरपूर वैक्सीन बनाने का जो 90% काम करती है, दावा भी कर चुके हैं। और साथ में ये टेक्नोलॉजी जो है वो इस वक्त बहुत ही ज़्यादा जो है वो कारामद जो है वो साबित होगी। दुनिया भर में अगर ये वैक्सीन जो है वो काम कर जाती है, जैसा कि अमेरिका से जो है वो खबरें आ रही हैं कि एक वैक्सीन तैयार हो चुकी है, जो कि 90% जो है वो मरीजों पर जब अप्लाई की गई है तो उनको काफ़ी उससे जो है वो फ़र्क पड़ा है, वो बिल्कुल ठीक हो गए हैं। अब इसकी हमारे पास कोई गारंटी मौजूद नहीं है कि ये वैक्सीन इस्तेमाल करने के दोबारा कितने टाइम बाद जो है वो ये सिचुएशन जो है हो सकती है, या जो पहले कोविड पेशेंट है, क्या ये सेकंड स्पेल ऑफ कोरोना जो चल रहा है, तो क्या इससे जो है वो लोग इफेक्ट हो सकते हैं। उन लोगों के लिए भी खतरनाक है जो शख्स पहले ही बीमार है, जो कि पहले ही जो है वो अगर पहले कोविड का जो है वो पेशेंट रह चुका है और रिकवर हो गया है, ठीक हो गया है, उसके लिए भी इस वक्त में जो है वो काफ़ी क्रिटिकल सिचुएशन है। चाहे उसमें जो है वो हमारे फ्रंट लाइन सोल्जर्स हों, वो जो है उसमें शामिल हों, या फिर एक आम इंसान हो, क्योंकि मेडिकली पॉइंट ऑफ व्यू से डॉक्टर्स ज़रा अपनी ज़्यादा केयर करते हैं और आम इंसान जो है वो अपनी केयर नहीं कर पाता है। तो इस वजह से वैक्सीन या हिफाजती जो टीके हैं, इनके बारे में लोगों को जो है वो आगाही हासिल नहीं है।
لیکن پرابلم یہ ہوتی ہے کہ ویکسینز اور ٹیکے جو ہیں یہ ایک ایسی ٹیکنالوجی آپ اسے کہہ لیں کہ اس طرح سے جو ہے وہ چیزیں ہوتی ہیں اور اس طرح سے جو ہے وہ بنتی ہیں کہ یہ جو ٹیکے لگائے جاتے ہیں، فاسٹی ٹیکے آپ ان کو کہہ لیں یا ویکسین جو ہے وہ کہہ لیں، جب یہ جاتی ہے تو اس کے پیچھے جو ہے وہ پوری کی پوری جو ہے وہ ایک ٹیم ہوتی ہے، ماہرین کی ٹیم ہوتی ہے جو ماہر طبیات ہوتے ہیں اور سب چیزوں کو جو ہے وہ نظر میں رکھتے ہوئے جو ہے وہ چلتے ہیں. تو بڑے بڑے ڈاکٹرز کی ریسرچ کے بعد جو ہے وہ ویکسین تیار ہوتی ہے اور یہ ایسی جو ہے وہ انسان کے لیے جو ہے وہ اتنی مطلب سائنس فکشن چیز ہے کہ جس سے جو ہے وہ یکدم آپ کی وہ بیماری جو ہے وہ ٹھیک ہو جاتی ہے، وہ وائرس ٹھیک ہو جاتا ہے کہ جس سے آپ افیکٹ ہوئے ہوتے ہیں. تو ڈاکٹر ایڈورڈ جینز کے مشاہدے کے مطابق جو ہے انہوں نے یہ بھی بتایا ہے کہ جو خواتین گائے کا دودھ نکالتی ہیں، یعنی کہ اگر ہم ناردرن ایریاز میں جو ہے وہ چلے جائیں تو وہ جو گائے کے دودھ نکالنے کا ایک پروسیس ہے، ان کے مشاہدے میں یہ بات آئی ہے کہ ایسی خواتین کو جلدی متعدی بیماریاں جو ہے وہ بہت زیادہ ہوتی ہیں اور ان پہ کرونا جو ہے اس کا ایفیکٹ بہت جلدی ہو جاتا ہے. اس لیے ایسی خواتین کو جو ہے وہ چاہیے کہ وہ گلوز پہن کے یا اپنے آپ کو کور کر کے یا منہ کو کور کر کے جو ہے وہ یہ کام جو ہے وہ کریں تاکہ ان پر جو ہے وائرس ایفیکٹ نہ کر سکے. آپ کو پتہ ہے کہ بلڈ کے اندر کوئی بھی چیز اگر چلی جائے تو اس کو باہر نکالنا جو ہے وہ بڑا مشکل ہو جاتا ہے. تو یہ تمام عمر کے لیے جو ہے وہ انسان کی ایک جو سکن ہے، جو اس کے اندر کا پورا پروسیس ہے وہ ڈسٹرب ہو جاتا ہے. تو سائنس نے، ٹیکنالوجی نے اتنی ترقی کر لی ہے کہ اب اس طرح کی ویکسینز، اس طرح کی جو ہے وہ انجیکشنز جو ہے وہ آ چکی ہے کہ جو اگر آپ کی سکن اور آپ کے بلڈ کے ساتھ جو ہے وہ میچ ہو جائیں تو وہ آپ کو جو ہے وہ کووڈ سے بھی ابھی فی الحال جو ہے بات تو یہی ہو رہی ہے کہ کووڈ کے حوالے سے ویکسین جو ہے وہ کافی کارآمد ہے اور ماڈرنا بایو ٹیکنالوجی کو انٹروڈیوس جو ہے وہ کروایا گیا ہے. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ کب تک جو ہے وہ دوسرے ممالک جو ہے وہ اس کے ساتھ جو ہے وہ اٹیچ ہو جاتے ہیں. اور کل میں نے اس حوالے سے بتایا تھا کہ 15 ممالک کے سے بھی ان کے جو ہے وہ معاملات چل رہے ہیں کہ ان کو جو ہے وہ یہ دی جائے گی اور لوگوں نے جو ہے وہ پہلے ہی اس پروسیس کو جو ہے وہ کہہ دیا ہے کہ ہمارے ملک میں بھی جو ہے وہ یہ ویکسین جو ہے وہ چاہیے. تو یہ کمپنی جو ہے وہ دعویٰ تو کر رہی ہے، اب یہ دعویٰ کس حد تک جو ہے وہ 100% ہے یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا. اسی کے ساتھ ہم بڑھتے ہیں ٹوڈے انٹرسٹنگ کی طرف. جی ٹوڈے انٹرسٹنگ میں آج ہم نے جو ہے وہ بڑا ایک انٹرسٹنگ سی چیز آپ کے لیے جو ہے وہ نکالی ہے اور ڈفرینٹ قسم کی جو ہے وہ چیز ہے جس میں ہم نے جو ہے وہ کوشش یہ کرنی ہے کہ آپ کو وہ چیز دکھائیں جو اس ٹائم ٹرینڈ ہے. اور ٹرینڈ کس چیز کا ہے؟ کچھ دن پہلے اور اس سے کچھ دن پہلے جو ہے وہ کچھ ایسی پکچرز وائرل ہوئی کہ جن کا چرچا جو ہے وہ آج تک موجود ہے. لیکن سب سے پہلے ہم نے چلنا ہے ٹوڈے انٹرسٹنگ سٹوری کی طرف. جی تو ٹوڈے انٹرسٹنگ سٹوری ہی ہم اس کو کہیں گے کیونکہ کچھ ایسی پکچرز میرے پاس اس وقت موجود ہے کہ جو میں آپ کو ٹیلی ویژن سکرین پر جو ہے وہ دکھاؤں گی اور آپ اس کو جو ہے وہ گیس کریں گے کہ یہ کتنی زیادہ وائرل ہوئی اور لوگوں نے ان کو کتنا پسند کیا اور اس پر کمنٹس بھی بے تحاشا کیے اور اس کے مشہور ہونے کی کچھ وجوہات بھی ہیں. سب سے پہلے تو سوشل میڈیا پر ایک ظاہری بات ہے ایسی چیز ہٹ ہوئی کہ جو بہت ہی ڈیفرنٹ لوگوں کو جو ہے وہ لگی لیکن کسی سے مشابت لگی. آپ نے مریم نواز صاحبہ کے جو ہے وہ جلسے دیکھے ہوں گے. مسلم لیگ نون کی جو ہے وہ نائب صدر مریم نواز صاحبہ نے گلگت بلتستان میں جو ہے وہ جلسہ کیا. وہاں ان کا گیٹ اپ بڑا مشہور ہوا کیونکہ اس کا جو تعلق تھا وہ کچھ ترکش جو ہے وہ سٹائل سے تھا. انہوں نے جو ٹوپی ویئر کی ہوئی تھی اس کے جو سامنے ایک بڑا خوبصورت سا جو ہے وہ ایک امپیکٹ تھا، وہ سارا کا سارا جو ہے وہ حلیمہ سلطان سے ملتا تھا اور پھر اسی کلر کو بھی استعمال کیا گیا. انہوں نے وہی کلر جو ہے وہ ویئر کیا. سوشل میڈیا پہ جب ان کی یہ پکچر جو ہے وہ وائرل ہوئی تو لوگوں نے ان کو حلیمہ سلطان سے ملایا اور لوگوں نے جو ہے وہ اس چیز کو کہیں بہت کرٹیسزم بھی چلا، کرٹیسائز بھی کیا گیا، کہیں بہت پسند بھی کیا گیا اس چیز کو. اور اگر آپ یہ تصویر دیکھیں اپنی ٹیلی ویژن اسکرین پہ تو آپ کو صاف اور واضح پتہ چلے گا کہ یہ دونوں تصویریں جو ہے وہ اگر یکدم دیکھیں تو ایسا لگتا ہے ایک ہی خاتون کی ہیں، لیکن ایسا نہیں ہے. ایک طرف مریم نواز صاحبہ ہے جو گلگت بلتستان میں مسلم لیگ نون کی نائب صدر کے طور پر جو ہے وہ جلسے میں جو ہے انہوں نے اپنا یہ گیٹ اپ کیا، اور ایک طرف حلیمہ سلطان ہے جو کہ ارطغرل غازی سے جو ہے شہرت پانے والی ایک ایسی اداکارہ ہے کہ جن کے چرچے جو ہے وہ پاکستان میں نہیں بلکہ پوری دنیا میں ہیں. تو ان کی اس چیز کو کاپی کرنے یا جو بھی وٹ ایور سامنے چیز آئی اس میں جب یہ تصویر منظر عام پہ آئی تو یہ بہت وائرل ہوئی اور اس پر لوگوں نے بہت کمنٹ کیے. اب اگر میں آپ کو دوسری ایک تصویر جو ہے وہ دکھاؤں
تو آپ کو جان کر بڑی حیرانگی ہوگی، اکثر اسٹیڈیم میں آپ نے جو ہے وہ میچز دیکھے ہیں، اور میچ کے دوران اگر کوئی ایک ایسا انفارچونیٹ کوئی ایسا واقعہ ہو جائے کہ کچھ انٹرسٹنگ سا ہو جائے تو بندہ بڑا پریشان ہو جاتا ہے کہ یار یہ کیا ہو گیا. تو آپ کو بتاتے ہیں کہ پاکستان میں اس وقت جو پی ایس ایل کا جنون سر چڑھ کے بول رہا تھا، اور صرف کرکٹ کے حوالے سے جو ہے وہ بڑے شائقین کرکٹ جو ہے وہ ٹیلی ویژن اسکرین کے سامنے جو ہے وہ سارا ٹائم جو ہے وہ بیٹھے رہے ہیں. تو کراچی میں جناب کیا ہوا کہ میچ کے دوران اسٹیڈیم میں ایک جو ہے وہ آوارہ کتا گھس آیا، اور اس نے نہ صرف کھلاڑیوں کے جو ہے وہ میچ رکوا دیا، بلکہ جو ہے وہ وہاں پر بیٹھے جو چند ایک لوگ تھے وہ بھی پریشان ہو گئے کہ یہ کہاں سے آ گیا، اور کچھ دیر کے لیے جو ہے وہ میچ کو روکنا پڑا. اب اس کتے کی جو ہے وہ انٹری کی جو ایک تصویر ہے وہ اتنی زیادہ جو ہے وہ وائرل ہوئی کہ وہ لوگوں نے جو ہے وہ اس پر بڑا اس واقعے کو سوشل میڈیا پہ میمز کی صورت میں جو ہے وہ اس کی برسات ہو گئی. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ کہاں سے گھومتے گھماتے جو ہے وہ میچ دیکھنے کے لیے جو ہے وہ آ گئے ہیں، وہاں پہ بڑے مزے سے جو ہے وہ بیٹھا ہوا ہے، انجوائے کر رہا ہے، اور اس کی وجہ سے جو ہے پورا میچ روکنا پڑ گیا. تو اس چیز کی جو میمز ہیں وہ بہت زیادہ سوشل میڈیا پہ جو ہے وہ وائرل ہوئی، اور لوگوں نے اس پر جو ہے مختلف قسم کے جو ہے وہ کمنٹ بھی کیے. اب ہم تیسری آپ کو جو ہے وہ تصویر دکھانے کے لیے جا رہے ہیں، اس کی بھی سوشل میڈیا دھوم مچی، لوگوں نے اس کو بہت پسند کیا. وزیر اعظم پاکستان جناب عمران خان صاحب کی بلوچی پگڑی میں جو ہے وہ ایک تصویر بہت وائرل ہوئی جو انہوں نے اپنے انسٹاگرام پہ جو ہے وہ شیئر کی. اور اس تصویر کی خاصیت یہ ہے کہ لوگوں نے جو ہے وہ وزیر اعظم صاحب کو جو ہے وہ اس پگڑی میں بہت پسند کیا، ان کے بارے میں بہت کمنٹس کیے، کیونکہ لوگ ہمیشہ ان کو جو ہے وہ تھوڑا سا ایسٹرن ویسٹرن جو ہے وہ ٹچ میں دیکھتے ہیں، لیکن بلوچی ٹچ میں دیکھنا اور ایک بلوچی سٹائل سے جو ہے وہ پگڑی پہننا ان کو جو ہے بڑا پسند کیا گیا، اور لوگوں نے اپنی پسند کا جو ہے وہ اس پہ اظہار بھی کیا. تو یہ تصویر اتنی وائرل ہوئی، یہ وہ تصویر جو کہ وائرل ہوئی اور اس پر بے تحاشا کمنٹ آئے، اور پوری دنیا سے جو ہے وہ اس پر بہت زیادہ اپنی پسندیدگی کا جو ہے وہ اظہار کیا. پھر اگر ہم تھوڑا سا آگے بڑھیں تو ہم بات کر لیں ثانیہ مرزا کی. ثانیہ مرزا صاحبہ جو ہیں جناب، انہیں نیشنل اسٹیڈیم پشاور زلمی کے ظاہر ہے وہ نمائندہ تھیں، اور لاہور قلندرز کے مابین جو ہے وہ میچ ہو رہا تھا. تو وہاں پر جو ہے وہ جب اسٹیڈیم میں داخل ہوئی ہیں اپنے ہسبینڈ کو جو ہے وہ ظاہر ہے کہ ان کو بیک اپ کرنے کے لیے، ان کو اپریشیٹ کرنے کے لیے، تو ان کی ایک تصویر جو ہے وہ وائرل ہوئی، اور اسے 2-3 طریقے سے جو ہے وہ دیکھا گیا کہ وہ انٹر ہوئی ہیں تو انہوں نے ماسک ویئر کیا ہوا ہے، اور پھر جب انہوں نے ماسک اتار دیا ہے پہن لیتی ہیں. پھر یہ چیز بڑی جو ہے وہ لوگوں کو اٹریکٹیو لگی، ڈیفرنٹ، اور اس پر لوگوں نے جو ہے وہ بڑی بات کی. شعیب ملک کے حوالے سے جو ہے وہ بڑی چیزیں جو ہے وہ سامنے آئیں، اور پھر ثانیہ مرزا کے حوالے سے لوگوں نے بڑے کمنٹ کیے، شعیب کو بھی بیچ میں ہی جو ہے وہ شامل کر لیا. تو اس پر اتنے کمنٹس آئے کہ یہ بہت زیادہ جو ہے وہ وائرل میں شامل ہوئی، کیونکہ جب یہ انٹر ہوئی ہیں تو ماسک ویئر کیا ہوا تھا، جب بیٹھی ہیں تو ماسک نہیں تھا، جب تھوڑا سا انہوں نے ہلا گلا کیا ہے تب بھی ان کے پاس ماسک نہیں تھا، پھر وہ تھوڑی دیر ماسک لگا لیتی تھی پھر اتار دیتی تھی. تو ویڈیو نے جو ہے وہ بڑا تہلکہ مچایا ہے کہ یہ ثانیہ مرزا جو ہے وہ کیا کر رہی ہیں. آپ یہ تصویر جو ہے وہ دیکھ سکتے ہیں، یہاں ماسک نہیں ہے، اور اگر پہلے تصویر دیکھیں جب وہ انٹر ہو رہی ہیں تو ماسک انہوں نے جو ہے وہ ویئر کیا ہوا ہے. تو یہ کیا ہو رہا تھا، کچھ لوگوں کو اس کی سمجھ نہیں آئی، اور یہ ایریٹیٹ ہو رہی ہیں ماسک سے. تو وہ یہ چیزیں جو ہے وہ ایک دم سے لوگوں نے پک کی اور اس کو جو ہے وہ سوشل میڈیا پہ وائرل کر دیا. اب ذرا ہم چلتے ہیں جنوبی افریقہ کے مشہور سپنر عمران طاہر کی طرف. انہوں نے کیا کیا جناب، اس مرتبہ انہیں پی ایس ایل میں جو ہے ملتان سلطان کی جانب سے وہ کھیل رہے تھے، اور ان کی جو ہے وہ کچھ ایسی جو ہے وہ چیزیں جو ہے وہ پکڑی گئی، کچھ ایسا جو ہے وہ اسٹیڈیم میں جو ہے وہ ٹانگ پہ ٹانگ رکھ کر جو ہے وہ لیٹ گئے، اور پھر ساتھ جو ہے وہ مسکرا رہے ہیں. تو یہ چیز جو ہے وہ اتنی وائرل ہوئی، لوگوں نے اس کو جو ہے وہ دیکھا، اور عجیب سی ایک سچویشن جو ہے وہ لوگوں نے کسی پہ جو ہے وہ اچھے کمنٹ کیے، کسی نے برے کمنٹ کیے. یہ دیکھیں آپ، یہ تصویر جو ہے وہ ان کی، کہ یہ بڑے آرام سے جو ہے وہ میچ کے دوران جو ہے وہ اسٹیڈیم میں لیٹ گئے ہیں اور ٹانگ پہ ٹانگ رکھ کے جو ہے وہ مسکرا رہے ہیں، پوز دے رہے ہیں. اور یہ پوسٹ جو ہے وہ ان کا اتنا وائرل ہوا کہ لوگوں نے جو ہے وہ اس پر تنقید بھی کی، اور پھر ساتھ ہی جو ہے وہ ان کو جو ہے وہ بہت سی اور باتیں بھی جو ہے وہ سننے کو ملی. تو یہ تو تھے جناب آج کی کچھ انٹرسٹنگ سٹوریز جو ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کی، اور آپ کو بتایا کہ ان لوگوں نے کتنا، اصل میں کبھی کبھی کچھ ایسا ڈیفرنٹ ہو جاتا ہے کہ وہ لوگوں کی جو ہے وہ نظر میں آ جاتا ہے، اور لوگ اس کو اچھے یا برے میں کنسیڈر کر لیتے ہیں. یا تو اچھی چیز ہٹ ہوتی ہے یا بری چیز ہٹ ہوتی ہے. کوئی بھی آپ کی ایسا کام ہے، اگر آپ ایک بڑی پرسنالٹی ہیں، ظاہر ہے لوگ آپ کو دیکھتے ہیں، آپ کو جو ہے فالو کرتے ہیں، تو آپ کے جو فالوورز ہیں وہ آپ کی اچھی اور بری دونوں باتوں کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ آپ کو ایکسیپٹ کرتے ہیں. تو یہ ایسی چیزیں تھیں جن پر لوگوں نے بہت کمنٹ کیے، وائرل ہوئیں. یہ ایک ایسی انٹرسٹنگ جو ہے وہ چیزیں پاکستان سے ہم نے آپ کو جو ہے وہ دکھائیں. اسی کے ساتھ آج ابھی بڑھتے ہیں ٹوڈے ہیلتھ کی طرف.
جی جناب، ہیلتھ کی اگر بات کر لیں تو ظاہری بات ہے بہت سی ایسی ہیلتھ ٹپس میں آپ کو دیتی رہتی ہوں. میرا خیال ہے آپ لوگوں کا سب سے فیوریٹ سیگمنٹ جو ہے وہ ہیلتھ کا ہی ہے، اور آپ ہیلتھ ٹپس بھی جو ہے وہ مانگتے رہتے ہیں. تو کچھ لوگوں نے جو ہے وہ سوال یہ کیا کہ جی اسکن کے حوالے سے ہمیں بتائیں کہ اسکن جو ہے وہ جو ڈھلک جاتی ہے، اس پہ جھریاں پڑ جاتی ہیں، یا پھر جو ہے وہ ٹائٹننگ جو ہے وہ اسکن کی عمر کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ ختم ہو جاتی ہے. تو اس حوالے سے یہ کون سی ہماری ایسی ہیبٹ ہوتی ہیں جس کی وجہ سے جو ہے وہ ایسا ہوتا ہے. اگر آپ جلدی بوڑھے نہیں ہونا چاہتے تو آپ ایک کام چھوڑ دیں. بہت سے لوگوں کو آپ نے دیکھا ہوگا کہ اپنے گھر میں جو ہے وہ فریج میں سے بوتل نکالتے ہیں پانی کی، اور بوتل سے جو ہے وہ پانی پی لیتے ہیں، گلاس میں پانی نہیں پیتے. یہ بہت ہی بیڈ ہیبٹ ہے. آپ کی اسکن کی جو پورے پورز ہیں، جو آپ کی جھریاں ہیں، وہ نمایاں ہو جاتی ہیں. جس پلاسٹک سے یا جس شیشے سے آپ اس کو جو ہے وہ پانی کو پی رہے ہیں باٹل کو، وہ آپ کے لیے ٹھیک نہیں ہے. آپ کے جو ہے وہ فیس ایکسپریشن سے لے کے اور آپ کی اسکن ڈیزیز تک تمام چیزیں جو ہے وہ آپ کو افیکٹ کر سکتی ہیں صرف ایک بوتل سے پانی پینے سے. تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے گلاس سے پانی پینا ہے، بوتل سے پانی نہیں پینا، کیونکہ یہ جو ہے وہ قبل از وقت جو ہے جھریوں کا آپ کو ورنہ سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. اور تحقیقی رپورٹ میں یہ بتایا گیا ہے، بہت سے جو ہے وہ ڈاکٹرز نے مل کر یہ تحقیقی رپورٹ تیار کی ہے کہ جو اس کی ساخت ہے بوتل کی، جب لوگ بوتل سے پانی پیتے ہیں تو ان کے ہونٹ یا منہ سکڑ جاتا ہے، جس کی وجہ سے یہ پرابلم جو ہے وہ زیادہ ہوتی ہے. اس لیے بوتل سے پانی نہیں پینا. گلاس کو بنایا ہی اسی لیے گیا ہے کہ گلاس کا اوپر والا جو گول حصہ ہے وہ اتنا اوپن ہوتا ہے. بوتل دیکھیں چھوٹی ہوتی ہے، اس کا اوپر والا حصہ جو ہے وہ چھوٹا ہے. اگر آپ اس سے پانی پیئیں گے تو آف کورس آپ کا منہ جو ہے وہ سکڑے گا، تو جس کی وجہ سے آپ کے منہ پر جو ہے وہ جھریاں پڑ سکتی ہیں. اب یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں جس کا ہمیں پتہ نہیں ہے، جو ہم فوراً سے جو ہے وہ بوتل سے جو ہے وہ پانی پی لیتے ہیں. گلاس ایک ایسی چیز ہے کہ جس سے آپ پانی پیتے ہیں تو آپ کو پراپر طریقے سے منہ کھول کے پانی پینے کا موقع ملتا ہے. آپ کا سانس جو ہے وہ صحیح طریقے سے آپ کو آتا ہے اور آپ گلاس کے ایک طرف سے ایزیلی جو ہے وہ پانی پی سکتے ہیں. لیکن بوٹل سے پانی پینے والے جو لوگ ہیں وہ اکثر جو ہے وہ اسکن میں جھریوں کی جو ہے وہ پرابلم ان کو پڑ جاتی ہے. تو آج سے آپ نے یہ عہد کر لینا ہے کہ بوتل سے پانی نہیں پینا، اور بوتل کو ایسے منہ سے لگا کے بھی کوئی کولڈ ڈرنک وغیرہ بھی نہیں پینی. آپ نے جب بھی اس کو جو ہے وہ یوز کرنا ہے یا تو اسٹرا سے یا پھر آپ نے جو ہے وہ گلاس میں جو ہے وہ پینا ہے. تو یہ ضروری چیز ہے اگر آپ اپنی اسکن پہ جھریاں نہیں چاہتے. تو یہ ایک ایسی ٹپ ہے ہیلتھ کے حوالے سے کہ جو میرا خیال ہے آپ کے لیے بہت اہمیت رکھتی ہوگی، خاص طور پہ خواتین کے لیے. آج کل تو جینٹس کو بھی یہ پرابلم ہو جاتی ہے، جیسے جیسے عمر بڑھتی ہے 40+ جو ہے وہ جاتے ہیں تو اسکن میں یہ چیزیں جو ہے وہ شروع ہو جاتی ہیں. تو آپ نے ایسا نہیں کرنا. یہ تھی آج کی جناب ہیلتھ کے حوالے سے کچھ چیز جو ہم نے آپ کے ساتھ جو ہے وہ شیئر کی. اب ہم ذرا آپ کو بتا دیں کچھ سپورٹس کے حوالے سے کہ سپورٹس میں جناب کیا ہو رہا ہے. تو سپورٹس کے جو ہمارے ایک سپورٹس مین ہیں، بہت ہی جو ہے وہ آل ان آل لوگوں کے فیوریٹ ہیں، پاکستان میں بھی فیوریٹ ہیں، فوف. ان کے حوالے سے جو ہے وہ بہت یہ کہا جا رہا ہے کہ ان کا تعلق تو افریقہ سے ہے، لیکن وہ جب پاکستان جو ہے وہ کھیلنے کے لیے آئے ہیں تو وہ یہ چاہتے ہیں کہ وہ پاکستان کا دورہ جو ہے وہ پہلے بھی کر چکے ہیں، لیکن اس دفعہ جب پاکستان آئے ہیں تو انہوں نے پاکستان کی سیر بھی کی ہے، اس کو یہاں پر جو ہے وہ انجوائے بھی کیا ہے. اور اب دوسری بات انہیں جو ہے وہ پاکستان گھومنے کا موقع جو ہے وہ بھرپور طریقے سے جو ہے وہ ملا ہے. تو وہ اس ٹائم تو پاکستان سپر لیگ کا حصہ بننے کے لیے جو ہے وہ آئے ہیں. اور جنوبی افریقی کرکٹ سٹار نے جو ہے وہ ابھی پاکستان کے کھانے انہیں بڑے پسند آئے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ یہاں کے کھانوں کا جو ٹیسٹ ہے وہ مجھے بہت ہی پسند آیا، اور مجھے یہ جو ہے نا وہ کھانے میرا دل کرتا ہے کہ میں یہ کھانے جو ہے وہ اپنے ساتھ لے جاؤں. تو آپ صحیح کہہ رہے ہیں، افریقہ میں تو ویسے کھانے نہیں ملتے ہوں گے. ظاہر ہے یہاں جتنا کھانوں کا ٹیسٹ ہے اور یہاں جتنے مزیدار جو ہے وہ کھانے ملتے ہیں، وہ تو میرا خیال ہے دنیا میں جو ہے وہ اس کی مثال جو ہے وہ نہیں ملتی. تو پھر یہ جو ہیں فوف، انہوں نے جو ہے وہ پراپر طریقے سے جو ہے کیا جولری کے حوالے سے کہ آپ کو کچھ جو ہے وہ دکھایا جائے. تو سب سے پہلے ہم چلتے ہیں ٹوڈے میک اپ کی طرف. بات ہو رہی ہے میک اپ کے حوالے سے، سجنے سورنے کے حوالے سے. تو جولری کے بغیر تو جناب سجنا سورنا ایسے ہے کہ جیسے آپ نے میک اپ کر کے بھی کچھ نہیں کیا. جب اب تک آپ میک اپ نہ کریں اس کے ساتھ جو ہے وہ میچنگ جولری آپ نے جو بھی ڈریس پہنا ہے نہ ویئر کریں تو پھر کچھ اچھا سا امپیکٹ نہیں آتا. تو جناب یہ جو ایک آپ اسکرین پر دیکھ رہے ہیں جولری سیٹ، یہ برائڈ کے حوالے سے بھی، اور ساتھ ہی اگر آپ جو ہے کسی پارٹی میں جا رہے ہیں، شادی میں جا رہے ہیں، جو کہ آج کل جو ہے وہ کافی سیزن ہے شادیوں کا، شادیاں ہو بھی رہی ہیں، تو لوگوں کے لیے سب سے مشکل مرحلہ یہ ہوتا ہے کہ ہم نے جو ہے وہ جولری کیا ویئر کرنی ہے. اب کچھ جولریز ایسی ہوتی ہیں کہ جو ہر سوٹ کے ساتھ جو ہے وہ ویئر ہو سکتی ہیں، لیکن کچھ جولریز ایسی ہوتی ہیں جو صرف آپ ان کو جو ہے وہ میچنگ کے ساتھ ہی پہن سکتے ہیں. اب جس طرح کے سیٹ آپ کو دکھائے جا رہے ہیں
اس میں جو اس طرح کا سیٹ ہے گولڈ میں ہے, آپ یہ کسی بھی سوٹ کے ساتھ جو ہے ویئر کر سکتے ہیں. سلور میں ہے تو سلور جو ہے وہ آپ سلور کے ساتھ جو ہے وہ وائٹ کے ساتھ کسی کے سوٹ کے ساتھ بھی جو ہے وہ چل سکتا ہے. لیکن اگر اس میں کچھ بیٹس جو ہیں وہ کلرفل ہیں تو ظاہر ہے جو بیٹس اس میں لگے ہیں جس کلر کے, وہ آپ پھر اسی ڈریس کے ساتھ جو ہے وہ چیز جائے گی. اب یہ سلور میں ہے, اس میں جو ہے وہ ڈائمنڈز اور دوسری جو ہے وہ کام ہوا ہے کہ اس میں پراپر طریقے سے جو ہے وہ نگینے جو ہے وہ جڑے ہوئے ہیں, لگے ہوئے ہیں. تو آپ اس کو جو ہے وہ کسی بھی ڈریس کے ساتھ جو ہے وہ ویئر کر سکتے ہیں, قمیص شلوار کے ساتھ بھی, فراک کے ساتھ بھی, ساڑی کے ساتھ بھی. یہ وہ جولری ہے جو آپ کو تمام چیزوں میں جو ہے وہ پروٹیکٹ کرے گی اور آپ کے گلے کو جو ہے وہ خوبصورت بنائے گی. تو اگر خواتین جو ہے وہ پریشان ہیں کہ انہوں نے اب کیا کرنا ہے, آج بارات ہے, ولیمہ ہے, کسی کی مہندی ہے, جانا ہے, کیا کرنا ہے, جولری کون سی ہونی چاہیے, تو آج کل جو لیٹسٹ ڈیزائن ہے وہ کچھ اس طرح کے ہیں جناب, اور آپ یہ جو ہے وہ ضرور ویئر کر سکتی ہیں. بہت اچھے لگتے ہیں بھرے ہوئے گلے کے ساتھ جو ہے وہ, اگر آپ نے نیکلس پہنا ہو تو وہ بہت خوبصورت امپیکٹ دیتا ہے. ابھی تو آج کل جو ہے وہ تھوڑا سا جو ہے وہ گلے کی پٹی کے ساتھ جو ہے وہ تھوڑے چھوٹے جو ہے وہ ایئر رنگس کافی آن ہے. بہت لمبے لمبے ایئر رنگس کا فیشن تو اب نہیں ہے, لیکن گلے کی جو پٹی ہے وہ بہت کاؤنٹ کرتی ہے. آج کل جو ہے وہ پورے گردن جو ہے وہ کور جس نیکلس سے ہو جاتی ہے, وہ نیکلس بڑا اٹریکٹیو لگتا ہے اور بہت خوبصورت لگتا ہے, تو وہ آپ جو ہے وہ ویئر کر سکتی ہیں. تو آج کے خواتین کے لیے جو ہم نے یہ دکھایا آپ کو جولری کے حوالے سے, مجھے ضرور بتائیے گا آپ کو کیسا لگا. اور یہ جولری جو ہے اگر آپ کی کسی بھی سوٹ کے ساتھ میچ کرتی ہے تو آج کے آپ کو تھوڑا سا آئیڈیا مل جائے گا کہ جناب آپ نے جو ہے وہ کون سی جولری ویئر کر کے آج جو ہے وہ شادی میں یا کسی بھی فنکشن میں, جس بھی پارٹی وغیرہ میں آپ نے جانا ہے تو آپ جا سکتی ہیں. اسی کے ساتھ کیونکہ اب خواتین کی بات ہو رہی ہے تو اب جو ہے وہ ظاہری بات ہے دوسری طرف بھی ہمیں بڑا خیال کرنا پڑتا ہے, وہاں پر بھی جو ہے وہ کلیکشن کی جو ہمیں بات دیکھنی پڑتی ہے. لیڈیز کی بات ہوتی ہے تو جینٹس کے حوالے سے بھی ہمارے پاس کلیکشن موجود ہے. تو جینٹس کے حوالے سے آج ہم نے جو ہے وہ کرتا پجامہ, ایک بڑا خوبصورت سٹائل جو ہے وہ لڑکوں میں آن اینڈ آن ہے, اور آج کل جو ہے وہ بڑے ڈفرینٹ اور بڑے زبردست کلرز اور سٹائل کے کرتے جو ہیں وہ مارکیٹ میں اویلیبل ہیں. آپ جو ہے وہ سردیوں میں گرین کلر, بلو کلر, اسکائی بلو, وائٹ بہت خوبصورت لگتا ہے. اور آج کل جو ہے وہ کچھ دھوتی شلوار کے ساتھ اور پجامے کا جو کمبینیشن جو ہے وہ کرتے کے ساتھ چل رہا ہے, اس میں شارٹ کرتاز اور بہت اس ٹائم جو ہے وہ لوگ پہن رہے ہیں. اگر آپ جو ہے وہ مختلف ویب سائٹس پہ بھی دیکھیں, مختلف جو ہے وہ ایپس پہ دیکھیں, تو وہاں جو آپ کو ماڈل ایکٹریس جو ہے وہ نظر آتے ہیں وہ اسی طرح کے لباس میں جو ہے وہ آپ کو نظر آئیں گے. تو اس وقت میں اگر آپ نے جو ہے وہ مہندی اٹینڈ کرنی ہے, کوئی فنکشن اٹینڈ کرنا ہے, کسی کی برتھ ڈے پارٹی میں جانا ہے اور آپ کرتا ہی ویئر کرنا چاہتے ہیں, تو اس طرح کا کوئی بھی سٹائل جو ہے وہ آپ ویئر کر سکتے ہیں. ان میں سے کوئی بھی کلر آپ چوز کر سکتے ہیں, کسی بھی طرح کا جو ہے وہ آپ سلوا سکتے ہیں یا خرید سکتے ہیں. یہ جسٹ این آئیڈیا ہوتا ہے کہ آپ کو یہاں سے جو ہے وہ ایک آئیڈیا مل جائے کہ ابھی کلیکشن کیا چل رہی ہے اور لیٹسٹ جو ہے وہ ابھی جو ہے وہ جینٹس میں کیا چل رہا ہے نیا. تو ابھی کرتا اور پجامے کا جو ایک فیشن ہے وہ بہت آن ہے, اور یہ کم سے کم میرا خیال ہے جو ہے وہ 40 سے نیچے جتنے بھی لوگ ہیں وہ اس کو جو ہے وہ ویئر کریں تو ان پر زیادہ سوٹ کرے گا, کیونکہ پھر آگے جو ہے وہ قمیص شلوار کا جو ہے وہ سیشن آ جاتا ہے. یہ پجامہ سٹائل جو ہے وہ تقریباً 25 ایئرس کی ایج تک جو ہے وہ اچھا لگتا ہے. تو آپ جو ہے وہ اس کو ضرور ویئر کیجئے, بتائیے ہمیں, اور جتنے بھی جو ہے وہ بھائی ہیں, لڑکے ہیں, وہ اس کو ویئر کر کے ضرور بتائیں کہ وہ کیسے لگ رہے ہیں, بلکہ اپنی پکچر بھی بھیجیں. اور اگر اس میں سے آپ نے کوئی ایک سلیکشن کر لی ہے کہ ہم نے ایسا بنوانا ہے اور پھر آپ وہ بنوا لیں, تو اس کی جو ہے وہ ہمیں پکچر بھی سینڈ کریں, ہم وہ بھی دکھائیں گے کہ جی ہمارے پروگرام سے آپ نے جو ہے وہ یہ چیز لی اور پھر آپ نے جو ہے وہ اپنے آپ کو اس میں جو ہے وہ سیٹ کیا. یہ تو ہو گئی آج کی کچھ کلیکشن لیڈیز اینڈ جینٹس کے حوالے سے, جولری کے حوالے سے اور کرتا پجامہ کے حوالے سے. لیکن ابھی ایک بہت اہم اور خاص ہمارا سیگمنٹ جو ہے وہ باقی ہے, اور وہ ہے ٹوڈے بک کا. تو سب سے پہلے چلتے ہیں ٹوڈے بک کی طرف. بک بہت امپورٹنٹ چیز ہے. تقریباً کوشش تو ہم کرتے ہیں کہ ڈیلی ہی ہماری جو ہے وہ یہ شامل ہو اور ڈیلی ہی ہماری روٹین کا یہ حصہ ہے. اتنی کتابیں ہیں دنیا میں, اتنی کتابیں ہیں کہ اگر ہم بات کرتے چلے جائیں تو کتابیں ختم نہیں ہوں گی, اور زندگی کے ہر پہلو پہ بات کرنے کے لیے ہمارے پاس جو ہے وہ بہت کچھ ہے. ابھی اگر ہم سب سے پہلے توجہ دیں تو سب سے پہلے اگر ہمیں اپنی پرسنالٹی کو گروم کرنا ہے, اپنے آپ کو ریلیکس فیل کروانا ہے, اپنی ٹینشنز کو ریلیز کرنا ہے, تو آپ کو وہ کتابیں پڑھنی ہوں گی جو آپ کے مائنڈ کو جو ہے وہ ریلیکس کرتی ہیں.
आपके माइंड को जो है प्रोटेक्ट करती हैं, आपके माइंड को जो है वो पावर देती हैं। तो एक ऐसी किताब हमारे पास मौजूद है जो हम आपको बताने जा रहे हैं, द पावर ऑफ योर सबकॉन्शियस माइंड। ये ऐसी किताब है कि जो बहुत ही ज़बरदस्त बुक है। इसमें आपको जो है वो ख़ास तौर पे इसकी लाखों कापियाँ फ़रोख्त हो चुकी हैं और ये 1963 के सबसे ज़्यादा शानदार और प्यारे रूहानी मददगार कामों में से एक काम है। यानी कि ये एक ऐसा काम है, एक ऐसा बेड़ा उठा लिया था ये राइटर ने इसको लिखकर कि जिसमें उन्होंने जो है वो खौफ को ख़त्म करने की तमाम जो है वो बेहतर ताल्लुकात कैसे हो सकते हैं, आप बेहतर अपनी नींद कैसे पूरी कर सकते हैं, आप अपने आप को खुश कैसे रख सकते हैं, आप दूसरों को जो है वो अच्छा महसूस कैसे करवा सकते हैं, आप दूसरों के लिए अच्छाई कैसे कर सकते हैं। टेक्निकल और आसान तरीकों से जो है वो इस किताब में आपके लिए जो है वो तमाम, आप अपनी जो है वो फाइनेंशियल क्राइसिस जो है वो कैसे दूर कर सकते हैं, आप अपनी फिजिकल जो है वो किस तरह अपीयरेंस रख सकते हैं, आप अपनी जिस्मानी तंदुरुस्ती को बेहतर कैसे बना सकते हैं। फिर इसमें ज़िंदगी के वो तमाम वाक़ियात हैं, शऊर और लाशऊरी जहनों के काम के नतीजे हैं, इसमें अमली टेक्निक का मशवरा है। फिर इसमें जो है वो कोई शख्स अगर अपनी तकदीर बदलना चाहता है, कोई शख्स ये चाहता है कि उसकी तकदीर में जो लिखा है वो चेंज हो, तो उसे क्या करना चाहिए, उसको कौन से ऐसे काम करने चाहिए। कुछ मौज़ाती तौर पे तवानाई को फोकस और रीडायरेक्ट करके दुनिया के तमाम मज़ाहिब का मुताला जो है वो ये किताब करती है और बरसों से जो है वो इस पे तहकीक हो रही है और इस बात पर जो है वो इस किताब ने लोगों को कायल कर लिया है कि सारी रूहानी ज़िंदगी के पीछे कोई ना कोई बड़ी ताकत जो है वो मौजूद होती है और ये ताकत हम में से हर एक के अंदर है, सिर्फ उसको ढूंढने की ज़रूरत है। अक्सर औक़ात हम लोगों को ये कहते हैं ना कि आपके अंदर तो बड़ी कोई स्पिरिचुअलिटी हमें नज़र आती है, आपका तो बड़ा अंदर जो है वो कुछ और है और बाहर से आप कुछ और है। जब एक स्पिरिचुअलिटी की बात आती है तो लोग जो है वो कुछ डिफरेंट किस्म का रिएक्ट करते हैं और अगर एक आम इंसान की, एक आम कैजुअल रूटीन की बात आती है तो लोग कुछ डिफरेंट किस्म का जो है वो रिएक्ट करते हैं। तो द पावर ऑफ योर सबकॉन्शियस माइंड एक ऐसी बुक है जो आपको ज़िंदगी के तमाम पहलुओं पर मदद फराम करती है और इसको लिखने का मकसद भी यही था कि इंसान अपनी पर्सनालिटी को, अपने माइंड को, अपने रोज़मर्रा के कामों को कैसे इंप्रूव कर सकता है, कैसे जो है वो अपनी ज़िंदगी को जो है वो बेहतर से बेहतरीन बनाया जा सकता है और कैसे हम ये जो फैसला लेकर बैठ जाते हैं कि हमारी तकदीर में लिखा था और ऐसा हो गया, इस चीज़ को हम कैसे चेंज कर सकते हैं, अपनी तकदीर में जो शामिल नहीं है उसे शामिल कैसे किया जा सकता है। इसमें वो तमाम चीज़ें जो है वो लिखी पढ़ी मौजूद हैं और आप उससे फ़ायदा उठा सकते हैं। बहुत सारी चीज़ें जो है वो राइटर की अपनी लिखी होती हैं जिस पर जो है वो हम उस पर नहीं इत्तेफाक करते कि कुछ हम जो है वो एज अ माहिर नफ्सियात भी, अगर मैं इस किताब को जो है वो रीड करूँ या मैंने इसको पढ़ा और मैं हमेशा से वही किताब आपके लिए लेकर आती हूँ जो मैं खुद मैंने पढ़ी होती है और मुझे उसके बारे में थोड़ी आगाही जो है वो होती है, बाकायदा तौर पर जो है उसके हर पहलू से जो है वो मुझे मालूम होता है कि हम आपको जो बताने जा रहे हैं उसमें क्या है और ज़रूरी भी होता है कि आप इसको खुद से पढ़ें ताकि आपको जो है वो पता चले कि बुक जो है वो क्या कह रही है या आपसे क्या डिमांड कर रही है। हर किताब पढ़ने वाले से कुछ डिमांड करती है और वो डिमांड ये होती है कि उसको समझा जाए जो राइटर ने अपनी मर्जी से अपने अल्फाज में लिखा है। कुछ राइटर तो बहुत जर्नल डिस्कशन करते हैं लेकिन कुछ राइटर जो है वो एक आम सी चीज़ को इतना मुश्किल बना देते हैं कि उसको समझना जो है वो मुश्किल हो जाता है। दो तरह के लोग होते हैं इस दुनिया में, एक जो आसान काम को आसानी से कर लेते हैं, एक जो मुश्किल काम को आसान से कर लेते हैं और एक है जो आसान काम को मुश्किल बना देते हैं। ये जो कैटेगरीज है ना लोगों की, इसी तरह से राइटर्स हैं कि कुछ लोग तो बहुत आसान बात करते हैं, समझ आ जाती है, कुछ लोग जो है आसान बात को भी मुश्किल बना देते हैं कि जो समझना जो है वो कासिर हो जाता है। ऐसे लोगों को जो है वो कहते हैं कि इनके पास सबकॉन्शियस माइंड मौजूद है और इस तरह के लोग जो है वो मुख्तलिफ तरीके से जो है वो लोगों को टैकल करने की जो है वो सलाहियत भी रखते हैं और फिर एक ऐसा एलिमेंट होता है इनके माइंड के अंदर कुछ शातरनस का कि जो है वो इनका दिमाग जो है वो तेज़ी से काम करता है, चलता है, बहुत चलता है और ये क्या नेगेटिविटी की तरफ चलता है, उसकी बात कर दी, उससे कह दिया, उसको कह दिया। इस तरह के लोग जो है वो दूसरों के लिए भी खतरा होते हैं और अपनी ज़ात के लिए भी खतरा होते हैं जो कि आसान कामों को मुश्किल बनाने की सलाहियत रखते हैं। तो खतरनाक लोगों से जो है वो परहेज ही करना चाहिए और इस बुक को ज़रूर पढ़िएगा और ख़ास तौर पे मुझे पढ़ के बताइएगा कि आपको ये बुक जो है वो कैसी लगी। इसी के साथ क्योंकि अब हमें ब्रेक पे बढ़ना है और ब्रेक के फौरी बाद जब हम वापस आएंगे तो आपको पता है कि हम जो है वो डिस्कस करते हैं कुछ अहम टॉपिक्स के हवाले से, कुछ सोशल इश्यूज़ के हवाले से, स्कूल के हवाले से हमें बात करनी है कि 24 नवंबर से 31 जनवरी तक जो है वो स्कूल बंद करने का ऐलान सामने आया है लेकिन प्राइवेट एसोसिएशन ने जो है वो इसको रिजेक्ट कर दिया है। फिर अगर आप महंगाई की तरफ आ जाएं तो कुछ कमी वाक़या हुई है लेकिन अभी भी आलू जो है वो 105 रुपये और टमाटर जो है वो 150 रुपये ही है। उस तरह से जो है वो कमी वाक़या नहीं हुई जिस तरह से आवाम को रिलीफ मिलना चाहिए था। फिर अगर हम जो है वो ये बात कर लें
کہ اور مزید جو ہے وہ سلسلے کیا ہو رہے ہیں, کیا جو ہے وہ انٹرنیشنل لیول پہ جو بائیڈن کے حوالے سے جو ہے وہ کیا بیانات آ رہے ہیں اس کووڈ کی سچویشن میں, ان کے لیے جو ہے وہ یہ کتنا مشکل ہوگا تمام چیزیں ہینڈل کرنا, کیونکہ امریکہ سے تمام ممالک جو ہے وہ جڑے ہوئے ہیں, ہم اس چیز کو نگلیکٹ نہیں کر سکتے. پھر ہمیں جو ہے وہ یہ سوچنا ہے کہ پاکستان میں ان پروسیسلی جو ہے وہ ہم کون سی ایسی چیزیں, نئی ڈیولپمنٹس کیا ہو رہی ہیں. پنجابی کہ 24 نومبر سے 31 جنوری تک جو ہے وہ اسکول بند کرنے کا جو ہے وہ پلان سامنے آیا حکومت کی طرف سے, لیکن پرائیویٹ اسکول ایسوسیشن والے جو ہے وہ اسے ماننے سے جو ہے وہ انکار کر رہے ہیں, اور انہوں نے صاف اور واضح پہلے ہی کہہ دیا ہے کہ آلریڈی بچوں کا بڑا نقصان ہو چکا ہے, تو ہم اتنی چھٹیاں جو ہے وہ افورڈ نہیں کر سکتے ہیں. اب نجی اور سرکاری اسکولوں کے جو 7,361 طلبہ جو ہے وہ ان کے کرونا ٹیسٹ بھی مثبت آ چکے ہیں, اور اس کی وجہ سے ہی جو ہے وہ بند یا اس کو جو ہے بند رکھنے کا جو ہے وہ فیصلہ کیا گیا ہے. اب اسکولز کے حوالے سے یہ بات پہلے سے ہی ہو رہی تھی کہ دیکھیں خدا نہ خواستہ اگر کوئی اس طرح کی جو ہے مس مینجمنٹ سامنے آتی ہے, کچھ اس طرح کی جو ہے وہ چیزیں جو ہے سامنے آتی ہیں کہ کرونا کیسز جو ہے وہ بڑھ جائیں یا بچوں کو جو ہے وہ اس سے افیکٹ ہو جائیں, تو پھر لوگ کیا کریں گے. اب اس پر تو لوگ آتے نہیں ہیں یا اس پر تو لوگ بات نہیں کرتے ہیں, لیکن اس چیز پر جو ہے وہ واویلا جو ہے وہ مچا رکھا ہے کہ ہم نے جو ہے وہ اسکول بند نہیں کرنے. بچوں کی تعلیم اور تربیت بہت امپورٹنٹ ہے, لیکن اس سے بھی زیادہ امپورٹنٹ چیز جو ہے وہ ان کی ہیلتھ ہے, ان کی صحت ہے. خدا نہ خواستہ اگر کووڈ سے ہی کوئی جو ہے وہ اس کو ہو جاتا ہے, کوئی بچہ جو ہے وہ اس سے افیکٹ ہو جاتا ہے, جو کہ میرے سامنے جو لسٹ پڑی ہے اس میں جو ہے 7,361 طلبہ کے کرونا ٹیسٹ کی وجہ سے جو ہے وہ اسکول کو بند یا کھولنے کا جو ہے فیصلہ اس وقت جو ہے وہ حکومت کی طرف سے سامنے آ رہا ہے. تو اس پر جو ہے وہ پرائیویٹ اسکول ایسوسیشن والے جو ہے وہ کیوں جو ہے وہ اس چیز کو ایکسیپٹ کرنے کے لیے جو ہے وہ تیار نہیں ہے, اور قبل از وقت اسکولوں کو بند کرنا غیر دانشمندانہ فیصلہ ہوگا, ایسا کہنا ہے جناب صدر پاک ایوان تعلیم قاضی نعیم انجم, اور حکومتی تجویز جو ہے وہ مسترد کر دی ہے. کاشف مرزا صاحب جو کہ صدر جو ہیں آل پرائیویٹ اسکول ایسوسیشن کے, ان کا بھی یہی کہنا ہے, ان کا بھی یہی بیان جو ہے وہ آج کے اخبار میں جو ہے وہ لگا ہے کہ جی یہ غیر دانشمندانہ فیصلہ ہے اور اس پہ اسکولوں کو بند نہیں ہونا چاہیے. تو اگر اسکول کو بند نہیں ہونا چاہیے تو پھر ایس او پیز کس نے فالو کرنے ہیں, اور بچے جو اس سے افیکٹ ہوئے ہیں, کووڈ جن کو ہوا ہے, ان کا کیا قصور تھا. اور اگر خدا نہ خواستہ یہ چیز جو ہے وہ ہو جاتی ہے, اس کو روکنے کے لیے جو ہے وہ پرائیویٹ اسکول ایسوسیشن نے جو ہے وہ کیا اقدامات کیا ہے. اب کیا وہ یہ تمام کیسز جو ہے وہ گورنمنٹ اسکول پہ ڈال دیتے ہیں, یا وہ اس چیز کو ایکسیپٹ کرنے کے لیے تیار ہیں کہ کئی پرائیویٹ اسکولز میں جو ہے وہ پراپر طریقے سے ایس او پیز کو فالو نہیں کیا گیا, جس کی وجہ سے جو ہے وہ یہ کووڈ کے جو کیسز ہیں وہ سامنے آئے. خدا نہ خواستہ ٹھیک ہے بچوں کا امیونٹی سسٹم جو ہے وہ اسٹرانگ ہوتا ہے, اور بچوں پر جو ہے وہ یہ کووڈ اس طریقے سے اثر انداز نہیں ہوتا, بچے ریکور کر جاتے ہیں, لیکن اس کے باوجود بھی جو تکلیف جو اس وقت کی جو ہے وہ کرب کی کیفیت وہ گزار رہے ہوتے ہیں, وہ تب بھی تو اسکول سے چھٹیاں ہونی ہیں. وہ کس طرح سے جو اسکول جائیں گے, تب وہ ان کی تعلیم و تربیت جو ہے وہ کہاں جائے گی جب ایک بچہ ہی بیمار ہو گیا ہے اور اس سے مزید اور بچے جو ہے وہ بیمار ہو گئے ہیں. تو اس سچویشن میں آگے حکومت کا تو یہ فیصلہ ہے, لیکن اب پرائیویٹ اسکول ایسوسیشن کے جو صدر ہے کاشف مرزا صاحب, ان کا کیا بیان ہے, وہ کیا کہتے ہیں, اور ان کے جو ہے وہ کیا خیالات ہیں, اور اب ان کا جو ہے وہ نیکسٹ لائے عمل کیا ہے. مختلف چینلز پہ جو ہے وہ مختلف ان کے بیانات جو ہے وہ چل رہے تھے, جس کی وجہ سے ہم نے جو ہے وہ کوشش کی ہے کہ ان کو اپنے مارننگ شو میں جو ہے وہ لیا جائے, ان سے بات کی جائے کہ اب ان کا اگلا لائے عمل جو ہے وہ کیا ہوگا. السلام علیکم کاشف صاحب. جی وعلیکم السلام ڈاکٹر صاحب, آپ ٹھیک ہیں؟ سر کیسے ہیں آپ, ٹھیک ٹھاک ہیں, خیریت سے ہیں؟ بہت شکریہ. جی اللہ کا شکر, بالکل ٹھیک ٹھاک. یہ فیصلہ جو ہے دوبارہ سامنے آ گیا ہے, اور کہا یہ جا رہا ہے کہ کووڈ کے جو ہے وہ کیسز سامنے آئے ہیں, بچوں میں جو ہے وہ کرونا وائرس کی تصدیق ہوئی ہے, مثبت جو ہے وہ ٹیسٹ آئے ہیں, جس کی وجہ سے دوبارہ سے جو ہے فیصلہ کیا جا رہا ہے کہ 24 نومبر سے 31 جنوری تک جو ہے وہ اسکول بند کرنے کا پلان سامنے آ گیا ہے. اب آپ کیا کہتے ہیں؟ دیکھیے جی, پہلے اس میں حوالے سے بڑی عجیب و غریب صورتحال ہے کہ گورنمنٹ نے خود آفیشیل لیول کے اوپر اتنے بڑے جلسے کیے ہیں, اور آپ نے یہ دیکھا ہے اب بھی جلسے جلوس ہو رہے ہیں. گورنمنٹ نے جب تک گلگت بلتستان کے الیکشن تھے خود بھی بھرپور طریقے سے 1.5-2 لاکھ کے دعوے کیے آڈینس کے موجود تھے, اور کرونا جو ہے اگر یہ پھیلا بھی ہے کہیں پہ بھی تو یہ ان جلسے جلوسوں کی مہربانیوں سے پھیلا, جس میں تمام سیاسی قائدین نے بھرپور اپنا حصہ ادا کیا اور بھرپور کر بھی رہے ہیں. اب جب صورتحال بگڑ گئی, پورا پاکستان اس بات کا اب گواہ ہے کہ ایس او پیز کے اوپر اگر کہیں پہ عمل درآمد حقیقی معنوں میں ہوئے وہ ہیں ہمارے تعلیمی ادارے. اور تعلیمی ادارے میں حالت یہ تھی کہ آپ کے اپنے چینلز نے بھی بارہا یہ دکھایا کہ ایک والدین جو ہیں
एक बाइक पर 4 बच्चे ला रहा है या कार में लेकर आ जी, रहा है, बिल्कुल, पिकअप बिल्कुल। में आ रहे हैं, और आगे वहाँ कोरोना नहीं फैलता, लेकिन जैसे वो एसओपीज के ऊपर अमल दरामद शुरू करते हैं वहाँ से छोड़ता है और आगे क्लासरूम तक एनवायरनमेंट दिखाए गए हैं। इवन के तमाम मिनिस्टर साहबान खुद इस बात के दावेदार हैं कि स्कूल्स के अंदर जबरदस्त एसओपीज पे अमल दरामद हो रहा है, चाहे वो पंजाब का मिनिस्टर था एजुकेशन या फेडरल मिनिस्टर था। शफकत महमूद ने भी यही बात की, इवन उमर असद जो एनसीओसी के चेयरपर्सन है उन्होंने भी ये बात की कि तालीमी अदारों की वजह से कोरोना नहीं फैला। अच्छा, अब जहाँ इतने बड़े लेवल पे आपके 2,07,000 प्राइवेट स्कूल हैं, आपके 1,32,000 पब्लिक स्कूल हैं, अगर लगभग 3.5-4 लाख स्कूलों के अंदर पूरे पंजाब में महज 500 केसेस इन्होंने रिपोर्ट किए, और ये वो केसेस हैं उन 500 में से भी 450 वो स्कूल हैं जो पब्लिक के स्कूल थे, गवर्नमेंट के स्कूल थे, जहाँ पे एसओपीज के लिए आपको याद होगा आप ही के प्रोग्राम में हमने बारहा इत्तला की थी कि 50 अरब रुपया चाहिए गवर्नमेंट को अपने तालीमी इदारों में एसओपीज को इंश्योर करने के लिए। 2.5 करोड़ बच्चा हमारा पब्लिक स्कूलों में पढ़ता है, जो इस कौम का बच्चा है, हमारा बच्चा है, लेकिन हुकूमत की चूंकि अपनी औलादें इन पब्लिक स्कूलों में नहीं पढ़ती, लिहाजा उन्हें को परवाह नहीं थी, वहां पे इंश्योर नहीं किया, और यकीनन वो फिर भी ये अगर वो 500 केसेस हैं तो वो फिर भी इस वक्त पूरे पाकिस्तान के अंदर जितना ये कोरोना फैलाया गया स्टेट रिस्पॉन्सिबिलिटी के ऊपर और स्टेट स्पॉन्सरशिप के ऊपर, मैं बल्कि कहूंगा, जिसमें इन्होंने बढ़ चढ़ के खुद हिस्सा लिया, तो ये जुल्म होगा। ये जहां एसओपीज को अमल दरामद हो रहा, बल्कि हम अपने बच्चों को एजुकेट कर रहे हैं, टीचर्स को एजुकेट कर रहे हैं, अपने जो पेरेंट्स हैं उनको एक प्लेटफॉर्म मिला है कि वो किस तरीके से इन हालात में बेहतर तौर पे अमल दरामद करें। अगर एक 6 घंटे या 7 घंटे बच्चा वहां मौजूद है, मास्क भी लगा रहा है, सोशल डिस्टेंसिंग भी हो रही है, तो वो तो घर से ज्यादा वहां महफूज है, ये साबित भी हो गया। तो ये बड़ी जुल्म होगा। काशिफ साहब, आपको याद होगा जब आपने पिछली बार मुझे ज्वाइन किया था तो मैंने आपसे एक रिक्वेस्ट भी की थी और आपको ये कहा भी था कि क्लासरूम के अंदर तो सोशल डिस्टेंसिंग के साथ बड़े अच्छे तरीके से अब बच्चों को डील किया जा रहा है, लेकिन वही बच्चे जब बाहर निकलते हैं, वैनों में बैठते हैं, घर जाते हैं और एक के ऊपर एक बच्चा जो है वो सवार है और वहां पर जो है वो कोई एसओपीज जो है वो नजर नहीं आते। बच्चे तो वही हैं जिनको अंदर तो प्रोटेक्ट किया जा रहा है, लेकिन स्कूल के बाहर, गेट के बाहर निकलते हुए भी, बैठते हुए भी, घर तक पहुंचते हुए भी, ये तो सबकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है ना, वो घर वाले भी, वो लाने वाले भी, वो अगर वैन लगवाई हुई है तो वो वैन वाले भी, और जो है वो गेट कीपर भी, और उससे आगे जो एक प्रोसेस या सिनेरियो स्टार्ट होता है उसकी तो एक अलग बात आती है, लेकिन वो एक बच्चा इतने सारे माहौल से गुजर के उस स्कूल के अंदर पहुंचता है, उसके भी तो कोई जिम्मेदार होंगे जिसकी वजह से ये कोविड जो है वो फैला है। देखिए, ये तो हम पहले दिन से कह रहे हैं कि जब तक आपने जो अदारे जिन्होंने एजुकेट करना था उनको आप ओपन नहीं रखेंगे, जहाँ पे एजुकेट कर रहे हैं, जहाँ पे ट्रेन कर रहे हैं, उतनी देर तक तो आप घरों के अंदर बैठा देंगे। किसने वहां पे जाके इन बच्चों को एजुकेट करना था? ये वो प्लेटफॉर्म है कि जब आते हैं बच्चे घरों में जाके बताते हैं कि हमें क्लासरूम में इतने फासलों में बैठाया जाता है, सैनिटाइज किया जाता है और जो है सोशल डिस्टेंसिंग के बारे में बताया जाता है, एसओपीज को इंश्योर करवाया जाता है, फिर ये ट्रेनिंग बच्चा इम्प्लीमेंट कर सकता है अपने घर के अंदर। अब हम क्या करते हैं कि जैसे ही कोई वो चीज नहीं होती, सबसे पहले जो सबसे ज्यादा एसओपीज को इंश्योर करता है, अमल दरामद कर रहा है, उसको हम बंद कर देते हैं। नतीजा ये निकलता है कि आपके सिविल सोसाइटी का स्ट्रक्चर ही ऐसा नहीं है कि एक दूसरे को एजुकेट करें और इन चीजों के ऊपर अमल दरामद करें। और फिर उस वक्त तो ये अलमिया और खतरनाक होता है जब हुकूमत, जब हमारा प्राइम मिनिस्टर समेत तमाम हमारे बड़े बड़े मिनिस्टर जो हैं कोई भी मास्क ना पहने और तो हमें हदायत दे रहे हो कि जी आप मास्क पहने। आप इतनी बड़ी गैदरिंग कर रहे हैं जहाँ पे लोगों ने किसी किस्म का कुछ जो है वो ख्याल नहीं रखा और आप खुद भी नहीं ख्याल रख रहे। आप हमारे जितने कायदीन हैं, चाहे वो अपोजिशन के हैं या हुकूमती हैं, सबको देखें। अब आप जितनी देर तक खुद नमाज नहीं पढ़ेंगे ना, बच्चा कभी भी जितनी मर्जी तलकीन करते हैं वो नमाज नहीं पढ़ेगा। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल। तो आपने तो खुद तो मास्क पहनना नहीं, अब आप चाहे प्राइम मिनिस्टर नहीं पहन रहे, मिनिस्टर नहीं पहन रहे, फिर आप कैसे तो करेंगे? तो मैं तो बल्कि समझूंगा कि जितने हमारे पाकिस्तानी भाई बहन जो अल्लाह को प्यारे हुए हैं इस दूसरी लहर में, जितने हमारे जो आप ये देखें कि जो अबतरी फैली है, इसके जिम्मेदार अरबाब इख्तियार हैं और इनको ये कौन है फिर इनका कातिल? जो मैं तो ये नहीं समझूंगा कि अल्लाह को, बल्कि उनको डिलिबरेटली सेकंड वेव को क्रिएट किया गया। इस वक्त यूनेस्को, यूनिसेफ, वर्ल्ड बैंक और यूएनओ की एडवाइजरी है कि जो बच्चों का तालीमी नुकसान हो चुका है वो कोविड से बड़ा नुकसान है। ये तो रिकॉर्ड के ऊपर है। 87% वालिदैन कह रहे हैं खुदा के लिए तालीमी इदारे खुले रखो, हमारे बच्चे बर्बाद हो चुके हैं।
लेकिन इनके ऊपर कोई असर नहीं काशिफ हो साहब, रहा। ये फैसला तो अब टेस्ट जो किए गए हैं उनके मस्बत या मनफी आने के बाद ही किया जाएगा कि कितने टेस्ट जो है वो पॉजिटिव आए और कितने टेस्ट नहीं, क्योंकि अभी तो बहुत सारे बच्चों के जो है वो कोविड टेस्ट जो है वो इन प्रोसेस हैं जिनके रिजल्ट ही अभी नहीं आए हैं। ये भी हुकूमत की तरफ से जो एक बयान सामने आया है। अगर खुदा ना खास्ता जो है वो मस्बत टेस्ट जो है वो ज्यादा होते हैं और ये फैसला जो है वो ऑन एंड ऑन हो जाता है, तो उसके बाद आप लोग क्या करेंगे? अभी तक की जो डाटा जो सब तक सामने आया है इस 15 अगस्त से लेकर आज तक लगभग 3 माह हो चुके हैं, वो तो साबित करता है कि प्राइवेट सेक्टर के अंदर तो बहुत ही जबरदस्त बेहतरीन एसओपी अमल दरामद हुआ है और कोई खतरनाक अलार्मिंग सिचुएशन नहीं जिसको गवर्नमेंट लेवल के ऊपर भी एडमायर किया गया है। लेकिन अगर पाकिस्तान की तारीख के अंदर हमने ये भी देखा जब कोरोना को क्रिएट किया जाता है उस वक्त डाटा भी एकदम जो है वो आपको अपराइजिंग नजर आ रहा होता है, और जिस वक्त खत्म याद होगा पिछली मतलब जब इन्होंने खत्म किया था तो डेली बेसिस के ऊपर डिक्लाइन की जो शरह बताई गई थी वो भी बड़ी चौंका देने वाली थी। लिहाजा डाटा से ज्यादा इम्पोर्टेंट इस वक्त इनकी अपनी हरकतें हैं। जब तक ये खुद अपने आप को जलसे जुलूसों से नहीं रोकेंगे, लोगों के जो है फील्ड्स हैं, प्रोफेशंस हैं, उनको बर्बाद करने पे ये तुले हुए हैं, अपनी अनानियत के पीछे, अपनी जो अना की तस्कीन की खातर ये इनको ये सोचना चाहिए कि पाकिस्तानी जुलूसों पे तो पाबंदी आयद कर दी गई है, वो तो पाबंदी जो है वो लगा दी गई है। नहीं हो रहा। आप ये देखें कि अभी ये संडे का जो है अपोजिशन ने वो जलसा मंसूख नहीं किया, उन्होंने कहा कि हमने करना है। अगर वो जलसे रहेंगे और फिर मुझे बताएं जो पहले 2 माह जलसे ये सबको सोचना चाहिए ना काशिफ साहब, इसमें सबको जो है वो अपना हिस्सा डालना चाहिए। ये तो एक ऐसी वबा है कि जिससे निपटने के लिए जो है वो सबको अपना अपना जो है वो किरदार अदा करना होगा। एक प्राइवेट स्कूल या गवर्नमेंट स्कूल की तो बात ही नहीं है, ये तो सेहत की बात है और ये तो जो है वो बच्चों को और जो है बचाने की बात है कि उनको इस वबा से कैसे जो है वो सेफ रखा जा सकता है। इसमें तो जाहिर बात है कि अगर कोई खुदा ना खास्ता इस तरह के केसेस जो है मजीद बढ़ते हैं, सामने आते हैं, आपने बहुत अच्छी कारकर्दगी दिखाई, प्राइवेट जो है वो स्कूल में बहुत अच्छे एसओपीज को फॉलो किया गया, लेकिन जहां गवर्नमेंट स्कूल की बात आती है वहां पर भी जो है वो केसेस रिपोर्ट हुए। अब गवर्नमेंट और प्राइवेट स्कूल तो स्कूल है, जाहिर है उन्होंने जो फैसला करना है वो तो स्कूल को मद्देनजर रखते हुए करना है कि स्कूल खुलेंगे या स्कूल नहीं खुलेंगे। अब ये फैसला करना कि प्राइवेट अलग होंगे या गवर्नमेंट का जो है वो बंद होंगे, तो ये तो एक मुश्किल टास्क होगा। तो अगर ऐसा होता है तो मेरा आखिरी सवाल आपसे ये है, तो आप लोग जो है वो क्या करेंगे? इसमें प्रोटेस्ट करेंगे? क्या आपकी तरफ से क्या बात सामने आएगी? देखिए, सिंध के गवर्नमेंट ने तो वाज़ेह कर दिया है कि वो विंटर वेकेशन नहीं करेगी, और पंजाब के एजुकेशन मिनिस्टर ने भी ये पिछले दिनों कहा था कि विंटर वेकेशन नहीं होगी। अब जो एनसीओसी का 23 को जो इजलास कर रहे हैं जिसके अंदर इन्होंने तजावीज़ दी हैं, वो तो तजावीज़ खासी मज़ाक़ा खेल रहे हैं, उसको ऑल पाकिस्तान प्राइवेट स्कूल फेडरेशन मुल्क भर के अंदर जो है मुस्तरद कर चुकी है। हमारा ऑलरेडी जो विंटर एरिया है वहाँ तो वैसे दिसंबर में छुट्टियां हो जानी है, उसके बाद तो 3 माह की वहाँ पर एरिया ऐसा है कि वहाँ पे विंटर वेकेशन 3 माह की होती है। तो ये मुमकिन ही नहीं है कि हम जो है वो इसको कर सकें, और इस मतलब विंटर वेकेशन भी हमने नहीं करनी। तालीम का सिलसिला जो है वो बर्बाद हो रहा है, बच्चे बर्बाद हो रहे हैं, किसी भी सूरत में जो है तालीमी इदारे बंद नहीं होंगे और तालीम का तदरीस का सिलसिला जारी साथ। ठीक है, आप अपने मौकफ पे कायम है कि किसी भी सूरत तालीमी इदारे बंद नहीं करेंगे? बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल हम बंद नहीं करेंगे इंशाल्लाह। ठीक है काशिफ मिर्जा साहब, बहुत शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया और मॉर्निंग शो में खास जो है वो गुफ्तगू करते हुए काशिफ मिर्जा साहब की तरफ से जो बयान सामने आया, आप सब लोगों ने सुना कि हालात किसी भी तरह के हों, प्राइवेट एसोसिएशन वाले जो हैं वो किसी भी कीमत पर जो है वो तालीमी इदारे बंद नहीं करेंगे। तो ये चीज़ जो है वो एक बड़ी मैं आपको कल भी जो है वो ये खबर दे रही थी कि शादी हॉल मालकान जो है वो उन्होंने भी जो है वो यही कह दिया है कि हम किसी सूरत जो है वो अपने शादी हॉल्स बंद नहीं करेंगे। प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन वाले भी कह रहे हैं हम किसी सूरत जो है वो ये काम नहीं करेंगे। अब हुकूमत इनसे ये कौन सी ऐसी सूरत पैदा होगी कि जब ये काम होगा या नहीं होगा या क्या प्रोसेस होगा? ऑलरेडी बहुत नुकसान हो चुका है, फाइनेंशियली भी, तालीमी मैदान में भी और हेल्थ के डिपार्टमेंट में भी लॉस कर चुके हैं हम। पूरी दुनिया का लॉस है ये, किसी एक मुल्क का लॉस नहीं है, किसी एक शहर का लॉस नहीं है, किसी एक एरिया का लॉस नहीं है, ये पूरी दुनिया के बच्चों का जो है वो तालीमी म्यार जो है वो इस टाइम जो है डिस्टर्ब हुआ है। ऑनलाइन सेशंस जो है वो जो बच्चे ले रहे हैं वो बस पढ़ रहे हैं, अपनी स्टडीज कर रहे हैं, वरना बच्चे जो है पूरा साल अगर स्टडी ना करें तो उसके बाद जो है वो अगले कई सालों तक वो 1 साल की जो है ना वो रिकवर आप उसको नहीं कर सकते। बहरहाल जी, काशिफ मिर्जा साहब का जो है वो स्पेशल उन्होंने जो है वो ब्रेकिंग दे दी हमें और हमें बता दिया है कि वो किसी सूरत जो है वो बंद नहीं करेंगे तालीमी इदारे, चाहे हुकूमत का कोई भी मौक़िफ़ हो। इसी के साथ आपको ये बताती चलूं कि अगर हम सूबाई हुकूमत पंजाब की बात कर लें तो सूबाई हुकूमत पंजाब में जो है वो
ہفتہ شان رحمت للعالمین کا آج چوتھا روز ہے اور یہ تقریبات جو ہے وہ پچھلے 3 روز سے جو ہے وہ جاری ہیں الحمرا آرٹ کونسل جو ہے وہ لاہور میں، اور خاص طور پہ اس میں جو ہے وہ نعتیہ مقابلے، تقاریر، بچے اور بچیوں میں جو ہے وہ پرائز ڈسٹریبیوشن، اور اس کے لیے میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار صاحب نے جو ہے وہ خصوصی اعلان بھی کیے، خصوصی شیلڈز بھی دی ہیں اور جو ہے وہ ان کو انعامات سے بھی نوازا گیا اور کیش پرائزز بھی جو ہے وہ رکھے گئے ہیں۔ اس میں کافی جو ہے وہ بجٹ اس کا جو ہے وہ رکھا گیا ہے جس میں وہ بچے اور بچیاں جو تقریری مقابلے میں حصہ لے رہے ہیں، جو کہ شان رحمت للعالمین کے اس ہفتے میں جو ہے وہ بھرپور طریقے سے مختلف کالجوں اور اسکول سے جو ہے وہ پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں، نعتیہ جو ہے وہ مقابلے ہو رہے ہیں، تو اس میں جو جیتنے والی ٹیم ہے یا جیتنے والے جو بھی لوگ ہیں ان کو جو ہے وہ خاص طور پر انعامات سے نوازا جا رہا ہے۔ آج چوتھا روز ہے اور 19 نومبر کو ہفتہ شان رحمت للعالمین، آج جو اسپیشل عثمان بزدار صاحب جو ہیں ہمارے وزیر اعلیٰ پنجاب، ان کی آج مقامی ہوٹل میں عالمی مشائخ علماء کنونشن جو ہے وہ اس کی تقریب کی آج وہ صدارت کریں گے، اور صوبائی وزراء، اراکین اسمبلی، عالمی مندوبین، اکاربین اور مصروف مشائخ علماء اور دیگر مذاہب کے قائدین کنونشن میں جو ہے وہ شرکت کریں گے۔ یہ ابھی لیٹسٹ جو ہے وہ ہم آپ کو جو ہے وہ اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ کنونشن میں تلاوت قرآن پاک کی سعادت جو ہے اس سے لے کر اور تمام جو ہے وہ جتنے بھی علماء دین ہیں وہ وہاں پر شریک ہوں گے، جن میں خاص طور پہ جو ہے وہ بھارت سے آئے ہوئے مندوبین پر خواجہ فرید الدین فخری، تیونس کے مندوب جو ہیں الشیخ فضل بن محمد الکروانی وہ بھی شامل ہوں گے، اور ایران کے مندوب بھی شامل ہوں گے، اور اس کے علاوہ جو ہے اس کنونشن میں ان کی خصوصی شرکت ہوگی۔ ہندو برادری کے ڈاکٹر منور چاند، سابق بشپ آف لاہور ایگزیلینڈر جان ملک اور سردار کلیان سنگھ کلیان بھی کنونشن میں شریک ہوں گے۔ اس کے ساتھ آپ کو بتاؤں کہ چاروں مسالک کے جید علماء کرام جو ہے وہ اس میں شامل ہوں گے، جن میں علامہ سید ریاض حسین نجفی، صاحبزادہ حافظ فضل الرحیم، صاحبزادہ ڈاکٹر راغب حسین نعیمی صاحب، علامہ سید ضیاء اللہ شاہ بخاری صاحب اور علامہ ہادی الحسینی، حافظ زبیر احمد ظہیر صاحب، علامہ محمد حسین اکبر اور دیگر علماء کرام اور مشائخ اعظام بھی جو ہے وہ شریک ہوں گے۔ تو آج بھی بڑی محفل کا جو ہے وہ انعقاد ہے، اور خاص طور پر جو ہے وہ پنجاب حکومت کا یہ فیصلہ کہ نبی پاک آخر الزماں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں یہ ہفتہ منانے کا جو ایک انعقاد کیا گیا ہے، اس کا مقصد پوری دنیا کو یہ دکھانا ہے کہ ہم اپنے نبی سے کتنی محبت کرتے ہیں، اور ہر سال ربیع الاول کے مہینے میں جو ہے وہ یہ منایا جائے گا، جس میں بچوں کو جو ہے وہ پورے اس میں تمام لوگ شامل ہوں گے، اس میں بچے، بڑے، بوڑھے، مشائخ علماء، اس میں نعت خواں، تقریری مقابلے کرنے والے جو بھی حصہ لینے والے جو ہے وہ اسٹوڈنٹس، تمام لوگ شامل ہوں گے۔ تو یہ بہت بڑا قدم ہے، اور اس میں جو ہے وہ بہت زیادہ پوری دنیا کو جو ایک میسج جا رہا ہے، جس طرح سے جو ہے وہ خاکے بنائے گئے اور جو ہے وہ ہماری دل آزاری کی گئی، اس کے بعد جو ہے وہ حکومت کا یہ فیصلہ جو ہے بہت خوش آئین بات ہے۔ ابھی ایک جو ہے وہ ہمارے پاس اس کی فوٹیج موجود ہے جو قرات اور تقریری مقابلے ہوئے، اس میں جو ہے وہ انعامات تقسیم کیے گئے، اس کی چھوٹی سی جو ہے فوٹیج موجود ہے، وہ دیکھتے ہیں۔ یہ خاص طور پہ منسٹری آف ہائر ایجوکیشن، آپ نے اس میں ہائر ایجوکیشن منسٹر کو بھی دیکھا، راجہ یاسر ہمایوں صاحب۔ بہت دفعہ میں ان کا انٹرویو جو ہے وہ کر چکی ہوں، اور اب منسٹری میں ہمیشہ سے جو ہے وہ بہت ڈیولپمنٹس جو ہے وہ راجہ یاسر ہمایوں صاحب نے جو ہے وہ کی ہیں، اور اس میں جو ہے وہ آپ نے ڈاکٹر فردوس عاشقوان صاحبہ کو بھی دیکھا کہ انہوں نے جو ہے وہ بچوں میں جو ہے وہ شیلڈز اور انعامات جو ہے وہ تقسیم کیے، اور یہ ایک بہت بڑا امپیکٹ ہے۔ دیکھیے اس سے آپس میں ایک دوسرے کو جڑنے کا، ملنے کا موقع ملتا ہے، اور خاص طور پہ اس کووڈ کی سچویشن میں جہاں سوشل ڈسٹینسنگ اور یہ تمام چیزوں کو جو ہے فالو اپ بھی ضروری ہے، اس میں بچوں کی صحت کے حوالے سے بھی جو ہے وہ خیال کرنا، اور ساتھ ہی ہفتہ رحمت للعالمین منانا بھی جو ہے وہ بہت ضروری ہے۔ تو پنجاب حکومت کا ایک ایسا اقدام جس کا آج چوتھا روز ہے، آج تمام مشائخ علماء جو ہے وہ جید
उलमा जो है वो इकट्ठे हो रहे हैं एक मुकामी होटल में, वहां पर जो है उसकी सदारत जो है वजीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार साहब करेंगे। और साथ ही ये कल की जो है मैं आपको फुटेज दिखा रही हूँ कि जो यहाँ पर तकरीरी मुकाबले और नातिया मुकाबले हुए तो उसमें जो बच्चे जीते उनको जो है प्रॉपर तरीके से इनामात से नवाजा गया, जिसमें कैश प्राइजेस भी थे। तो ये बहुत अच्छी बात है, इस तरह बच्चों में आगे बढ़ने का मौका मिलता है, उनको पता चलता है कि गवर्नमेंट लेवल पे हमारी पजीराई हो रही है, मुख्तलिफ टैलेंट सामने आता है, और साथ ही जो है वो हम पूरी दुनिया में एक मैसेज देते हैं कि हम अपनी अपनी डोमेन में बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। तो इस तरह की चीज़ें जो है वो होनी चाहिए। साथ ही जो है वो जनाब एक और बहुत अहम काम पंजाब हुकूमत का, पंजाब काबीना का जो है वो फैसला सामने आया है, जिसमें लाहौर में यूनिवर्सिटी ऑफ चाइल्ड हेल्थ एंड साइंसेज बनाने की जो है वो मंजूरी भी दी गई है, और इस यूनिवर्सिटी के तहत जो मुदर्रज झैल इदारे भी बनेंगे। ये भी एक हुकूमत का जो है वो बड़ी इम्प्लीमेंटेशन है, बड़ा काम है। और हुकूमत का ये काम भी जो है वो सामने आया है कि पंजाब काबीना का ये फैसला है कि लाहौर में यूनिवर्सिटी ऑफ चाइल्ड हेल्थ एंड साइंसेज बनाने की मंजूरी जो है वो दे दी गई है। एक बड़ी अहम बात है, और इसके जो है वो डिपार्टमेंट्स भी होंगे, पेडियाट्रिक डिपार्टमेंट होगा, स्कूल ऑफ नर्सिंग होगा, इसमें स्कूल ऑफ अलाइड मेडिकल साइंसेज होगा। अभी तक लाहौर में कोई ऐसी जो है वो बच्चों के लिए, लड़के लड़कियों के लिए हेल्थ साइंसेज की जो है वो कोई ऐसी यूनिवर्सिटी नहीं है गवर्नमेंट की तरफ से, तो इसको बनाने की मंजूरी जो है वो दे दी गई है। अब इसमें जो है वो है क्या, वो थोड़ा सा मैं जो है वो आपको उसके हवाले से जो है वो गाइड कर दूं। इसमें स्कूल ऑफ अलाइड मेडिकल साइंसेज डिपार्टमेंट शामिल है। बेहतरीन खिदमत देने के लिए जो है वो आपको जो है वो प्रॉपर तरीके से जो है वो एक ह्यूज आप कह लें कि इसमें जो है वो बच्चों को पढ़ने का जो है वो मौका मिलेगा। यूनिवर्सिटी के तमाम मदर एंड चाइल्ड केयर अस्पतालों को जो है वो ये यूनिवर्सिटी जो है वो सपोर्ट फराहम करेगी, और स्पेशलाइजेशन की जो है वो सनदें ख़ासतौर पे पेडियाट्रिक में जो है वो यहाँ से दी जाएंगी। तकरीबन 48% जो हमारी आबादी है वो 18 साल से कम उम्र बच्चों की जो है वो उसमें ये प्रॉब्लम जो है वो बहुत ज़्यादा रहती है, और हमारे पास ऐसी कोई यूनिवर्सिटियाँ नहीं हैं, हमारे पास कोई ऐसी जगहें नहीं हैं जहाँ पे हम प्रॉपर तरीके से जो है वो इस चीज़ को हाईलाइट कर सके। तो यूनिवर्सिटी ऑफ चिल्ड्रन हेल्थ एंड साइंसेज को जो है वो बनाने का ये एक बहुत अहम कदम जो है वो वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार साहब ने जो रखा है, और इसका जो है वो बहुत जल्द जो है वो इस पे जो है वो इम्प्लीमेंटेशन भी हो जाएगी। इसी के साथ जो है वो हम यहाँ पर अभी चलेंगे ब्रेक की तरफ, और ब्रेक के फौरी बाद जब हम आपको ज्वाइन करेंगे तो हम आपसे जो है मुलाकात करवाएंगे माहिर नफ्सियात की, जो आपको बताएंगे कि इस वक्त में जो इस सिचुएशन में मुल्क की जो हालात चल रहे हैं, जो मामलात चल रहे हैं, जहां पर जो है वो ज्यादती कितने केसेस सामने आ रहे हैं, उसमें एक खातून की इज्जत कितनी मैटर करती है। खवातीन की इज्जत ना करने के पीछे और खवातीन को इज्जत देने के साथ ये दो मेंटालिटी का कौन सा ऐसा जो है वो मेंटल असेसमेंट इसमें शामिल है जो हम नहीं। वेलकम बैक नाजरीन, प्रोग्राम आप देख रहे हैं गुड मॉर्निंग टुडे, आपके साथ आपकी मेज़बान डॉक्टर नबीहा अली खान। ब्रेक पे जाने से पहले हम डिस्कस कर रहे थे वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार साहब के अहम इक़दामात के हवाले से, जिसमें लाहौर में यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ एंड साइंसेज बनाने की मंजूरी जो है वो दे दी गई है, और साथ ही हफ्ता रहमत लिल आलमीन जो मनाया जा रहा है उसका आज चौथा रोज़ है, और आज तमाम मशाइख उलमा जो है वो उसमें शिरकत फरमा रहे हैं। ये दो जो अपडेट्स हुई हैं पंजाब के हवाले से, और स्पेशली जो है वो हमने आपके साथ शेयर की, इसका पूरा पैकेज भी जो है वो हमने आपको जो है वो दिखाया। और इसी के साथ, क्योंकि अब मैंने आपसे कहा था कि जब हम ब्रेक के बाद वापस आते हैं तो हमने बहुत ही एक स्पेशल टॉपिक को जो है वो डिस्कस करना है, जिसका ताल्लुक खवातीन से है। आप अक्सर देखते हैं कि आजकल एक बस सर्विसें स्टार्ट हुई हैं। पहले तो हम एयर होस्टेस को जो है वो देखते थे कि जहाज़ में, लेकिन अभी जो है वो बस सिस्टम जो स्टार्ट हुआ है उसमें जो है वो बस हॉस्टेस भी जो है वो शामिल हैं। अब इनको मैं एयर हॉस्टेस तो नहीं बोलूँगी, लेकिन बस में जो हॉस्टेस होती हैं जो कि आपको जो है वो तमाम फैसिलिटीज़ फ्राहम करती हैं, खाने पीने के हवाले से। आपको अगर कोई प्रॉब्लम है, आपकी टिकट का कोई इशू है, तो उसमें जो है वो स्पेशली जो है वो ये सर्विस स्टार्ट की गई है। इसमें मेजॉरिटी जो देखने में आया है, इस पर जब सफ़र करने का जो है वो मौका मिला बस पर और एयर हॉस्टेस से जो है वो मिलने का मौका मिला, तो एक साहब जो है वो अपनी किताब में ये लिखते हैं, और वो इस चीज़ की जो है वो तस्दीक करते हैं कि जब मैंने उस बच्ची को देखा, उस हॉस्टेस को देखा, उसे बुलाया, तो मैंने उससे पानी मांगा, वो पानी लेकर आई, तो मैंने उसको देखा गौर से, तो उसकी उम्र सिर्फ 15 साल थी। और मैंने फिर उससे उसकी उम्र पूछी, तो उसने कहा कि जी मैं 15 साल की हूँ। और मैंने उससे पूछा कि बेटा आप जो है वो क्यों यहाँ पर जो है वो काम कर रही हैं? तो उसने कहा कि मेरे वालिद साहब की जो है वो डेथ हो गई है, जिसकी वजह से मेरे घर में कोई कमाने वाला नहीं है, और मुझे ये नौकरी जो है वो करनी पड़ रही है, और मैं इतनी जो है वो ज़ाहिरी बात है कि पढ़ी लिखी भी नहीं हूँ, छोटी बात है, अभी तो वो ज़ाहिर स्टूडेंट है कि मैट्रिक की स्टूडेंट थी। तो उसके बाद जो है वो उसने जो है वो
ہاسٹس کے لیے جو ہے وہ بس کے لیے جو ہے وہ اپلائی کر دیا, اور سب سے آسان جاب ہے نا کہ اس میں کرنا کیا ہوتا ہے, اس میں صرف آپ نے مہمانوں کو ڈیل کرنا ہے, آپ نے جو ہے ان کو پانی اور چائے کا پوچھنا ہے, ایک اچھے سفر کے لیے جو ہے وہ ان کو آپ سیٹ بیلٹ باندھ لیں, اور آپ جو ہے وہ مطلب آپ نے مسافر کو جو ہے وہ پروٹوکول کے ساتھ جو ہے وہ اس کی منزل تک جو ہے وہ پہنچانا ہے. ایک ہاسٹس کا کام یہی ہوتا ہے. لیکن انفارچونیٹلی ہمارے معاشرے میں جو ان کے ساتھ سلوک سامنے آتا ہے, جو بس ہاسٹس کے ساتھ جو ہے وہ یہاں پہ معاملات سامنے آتے ہیں, وہ لوگوں کے بڑے غلط رویے, بڑی غلط زبان, اور کچھ ایسی چیزیں ہیں, ایسی حرکات ہیں کہ جن کی فوٹیجز جو ہیں وہ سوشل میڈیا پر وائرل ہوئی, اور اس کے بعد جو ہے وہ ان لوگوں کا کام کرنا, ان خواتین کا جو ہے کام کرنا انتہائی مشکل ہو گیا. ایسے لوگ جو ہے وہ سفر کرتے ہیں بسوں میں کہ وہ ان خواتین کو جو ہے وہ اپنی بہن بیٹیاں سمجھنے کی بجائے جو ہے وہ کوئی مفت کا مال سمجھ لیتے ہیں, اور جس طرح کی مرضی جو ہے وہ ان کے ساتھ لینگویج استعمال کرتے ہیں. یہ کیا مینٹیلٹی ہے؟ ہم اپنے آپ کو چینج کیوں نہیں کر پا رہے؟ کون سی ایسی چیز ہے جس کو بدلنے کی ضرورت ہے معاشرے میں؟ اور اس میں ایک ماہر نفسیات جو ہے وہ اس حوالے سے لوگوں کی مینٹیلٹی کو کیسے جو ہے وہ ڈسکرائب کر سکتا ہے. میں بھی ایک ماہر نفسیات ہوں, اور میں لوگوں کے نفسیات کو بہت بہتر طریقے سے سمجھ جاتی ہوں, جس کا مجھے بہت جگہوں پر نقصان ہوتا ہے اور بہت جگہوں پہ فائدہ بھی ہوتا ہے, کیونکہ لوگوں کو سمجھنا اس وقت میں بہت ضروری ہے, اور جس کو آپ سمجھ جائیں اس سے بچنا پھر بہت ضروری ہے. تو وہ یہ مشکل کام بھی ہوتا ہے. تو اس وجہ سے خواتین کسی بھی شعبے میں ہوں, کسی بھی جگہ کام کر رہی ہوں, ان کو مشکلات کا سامنا جو ہے وہ کرنا پڑتا ہے. کتنی ہی پڑھی لکھی کوئی خاتون کیوں نہ ہو, لیکن اسے کبھی کبھی ایسی تنقیدی زبان کا بھی جو ہے وہ سامنا کرنا پڑ جاتا ہے کہ وہ ایک پڑھی لکھی عورت کے لیے برداشت کرنا مشکل ہو جاتا ہے. ہم جن آرگنائزیشنز میں کام کرتے ہیں وہاں کچھ اس طرح کے مرد حضرات بھی کام کرتے ہیں کہ جو ہم سے جو ہے وہ ایسی زبان استعمال کرتے ہیں یا ایسی الفاظ کہہ جاتے ہیں کہ جو آپ ایک پڑھی لکھی خاتون کے لیے برداشت کرنا بہت مشکل ہو جاتا ہے, لیکن ہم کرتے ہیں کیونکہ ہم جو ہے وہ کام کر رہے ہیں, ان پروسیس جو ہے وہ ہمارا ایک سیٹ اپ جو ہے وہ لگا ہوا ہے. تو میرے جیسی اور خواتین اور یہ ہاسٹس جو بسز میں کام کر رہی ہیں, ان کے گھر کی سچویشن, اپنے گھر کو چلانے کے لیے 20,000 روپوں کے لیے یہ لوگوں کی ایسی نظریں برداشت کرتی ہیں کہ جس کے حوالے سے اگر ہم معاشرے کے اس المیے کو جو ہے وہ اٹھائیں تو یہ بہت بڑا موضوع ہے کہ خواتین کو ہم آج تک وہ مقام کیوں نہیں دے پائے جو ہمارے اسلام نے ایک خاتون کو دیا ہے. باہر کے ممالک میں آپ دیکھیں, وہاں پہ اگر آپ کسی خاتون سے اونچی آواز میں بات بھی کر لینا تو آپ کو فوراً پولیس پکڑ کے لے جاتی ہے, اور آپ کے ساتھ وہ سلوک ہوتا ہے کہ آپ ساری زندگی یاد رکھتے ہیں, دوبارہ آپ کسی سے اونچی آواز میں بات کرنے کے قابل نہیں رہتے. اور ہمارے پاکستان میں ہمیشہ الٹ ہوتا ہے, یہاں جتنی اونچی آواز سے جو ہے وہ مرد خاتون سے جو ہے وہ بات کرے گا اس مرد کو اتنا ہی دلیر سمجھا جاتا ہے, اس کو دوسرے لوگ بھی جو ہے وہ بک اپ کرنا شروع کر دیتے ہیں, جبکہ یہ بہت نیگیٹو پہلو ہے. خواتین ہمارے معاشرے کا وہ حصہ ہے, ہم تمام خواتین وہ حصہ ہیں کہ جو اس معاشرے کی خوبصورتی میں بھی اور اس معاشرے کو آگے چلانے میں بھی اہم کردار ادا کر رہی ہیں. اور ہر شعبے میں اگر ہماری یہ بس ہاسٹس جو ہیں ان کو ہم عزت نہیں دیں گے, ان کو ہم رسپیکٹ سے پیش نہیں آئیں گے, ان کو اپنی بہن بیٹیوں جیسا نہیں سمجھیں گے, تو پھر ہمارے انسان کے لانے کا فائدہ ہی کیا ہے؟ پھر ہماری اس مینٹالٹی کو جو ہم اس وقت میں جہاں پہ سروائیو کر رہے ہیں اور جہاں پہ ہم اپنی ذہنی کیفیت کو جو ہے وہ اجاگر کرتے ہیں اور ان کو جو ہے وہ اپنی جاگیر سمجھ کے ٹریٹ کرتے ہیں, یہ بہت ہی غلط بات ہے. جو لوگ بھی بسوں میں سفر کرتے ہیں, اس پروگرام کے تھرو میری آپ تمام لوگوں سے اپیل ہے کہ پلیز, ایک بس ہاسٹس نے جو ہے وہ رابطہ کیا جو ہے وہ مختلف چینلز پہ, اور اس نے یہ کہا کہ آپ خدا کے لیے ہمیں عزت دلوانے کے لیے آواز بلند کریں. آپ وہ خواتین ہیں جو ریپرزینٹ کرتی ہیں معاشرے کو, تو آپ یہ کام کریں. اور آج جو ہے وہ ہم نے یہ کوشش کی ہے اپنے اس پلیٹ فارم سے کہ اس آواز کو حکومت تک پہنچایا جائے, اور انشاءاللہ تعالی یہ جو ہے وہ حکومتی عہدیداران تک بات پہنچے گی. کوشش تو یہ ہے کہ ان کو کوئی عزت دار جو ہے وہ جاب ملے. یہ اس طرح بس ہاسٹس کے طور پر جو بیچاری کھڑے ہو کے سفر کرتی ہیں اور مختلف جو ہے وہ آنکھیں اور باتیں برداشت کرتی ہیں, ایسا نہ ہو, کیونکہ ہم اپنے معاشرے کو شاید مینٹالٹی جو ہے اس کی چینج نہیں کر سکتے. ہم ان کو نہیں یہ بتا سکتے کہ یہ صحیح ہے یا غلط ہے. ان کے مطابق جو صحیح ہے وہی صحیح ہے, ان کے مطابق جو غلط ہے وہی غلط ہے. تو اس حوالے سے حکومت کو بھی امپلیمنٹیشنز کرنی ہے. یہاں پر خواتین کی عزت کے لیے, ان کی پروٹیکشن کے لیے بل تو ہیں, لیکن کیا ہے کہ امپلیمنٹیشنز نہیں ہیں. اگر امپلیمنٹ کرتے ہیں کسی آپ مرد کے خلاف جو ہے وہ کھڑی ہو جائیں اور کہیں کہ اس مرد نے جو ہے وہ مجھے ہراس کرنے کی کوشش کی ہے, یا اس نے میرے ساتھ اونچی آواز سے بات کی ہے, اس نے مجھے ڈرایا ہے, دھمکایا ہے, یا میرے کام کرنے میں جو ہے وہ مجھے دقت ہو رہی ہے اس مرد کی حوالے سے, تو لوگ کیا کرتے ہیں کہ الٹا آپ کے خلاف ہو جاتے ہیں. اس خاتون کو جو ہے وہ بولنا شروع کر دیتے ہیں, اس خاتون کو جو ہے وہ ٹالریٹ نہیں کرتے ہیں, اس کے اوپر جو ہے وہ الزامات کی بھرمار کر دیتے ہیں کہ تم غلط ہو. کیونکہ مردوں کا معاشرہ ہے, چاروں طرف تو مرد ہی بیٹھے ہیں,
तो वो एक मर्द दूसरे को सपोर्ट करता है, दूसरा तीसरे को सपोर्ट करता है, और वो नेगेटिविटी जो है वो परवान चढ़ती जाती है, और वो मर्द जो है जो इतनी सी बदतमीजी करता है उसको इतनी बदतमीजी करने का मौका मिल जाता है सिर्फ उन मर्दों की वजह से जो उसके साथ खड़े होके इस चीज को जो है वो हाईलाइट कर रहे होते हैं कि ये औरत ही गलत है, ये गलत इल्जाम लगा रही है, ये तो आदमी ऐसा है ही नहीं। तो अब आप ये देखिए कि हम इस चीज को अपने माशरे को कैसे जो है वो सेट कर सकते हैं, हम इसमें आगे कैसे चल सकते हैं। हमें हमारे नफ्सियात ने ज्वाइन किया, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। डॉक्टर साहब कैसे हैं आप, ठीक ठाक हैं? मैं अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक। डॉक्टर साहब, हमारे माशरे का एक बहुत बड़ा अलमिया है कि हम खवातीन को इज्जत देने से जो है वो पता नहीं घबराते हैं या कतराते हैं या क्या मसाइल है। पांचों उंगलियां बराबर नहीं होती, लेकिन मेजॉरिटी जो है वो हमारे यहाँ जिस तरह के केसेस रिपोर्ट हो रहे हैं और जो मामलात हो रहे हैं, ये किस किस्म की मेंटालिटी है, इसको कम करने के लिए हमें क्या करना होगा? एज अ माहिर नफ्सियात कौन सा ऐसा किरदार अदा करना होगा, लोगों को क्या समझाना होगा, और माशरे में ये जो इस किस्म की जो मर्द हजरात हैं उनसे बचने के तरीक़ेकार भी बता दें। जी बहुत शुक्रिया। इस हवाले से मैं अर्ज करूंगा कि देखें, जैसे आपने बताया कि सोसाइटी का जो एक अलमिया है कि औरत को एक रिस्पेक्ट देने के हवाले से वो तैयार नहीं है, उसको पता नहीं क्या एक खौफ है, तो सवाल ये पैदा होता है कि आखिर उसके अंदर ये रवैया और ये सोच क्यों है, ये माइंडसेट क्यों है। उसके पीछे मैं समझता हूँ कि एक तो समाज का बड़ा दखल है कि जब किसी भी किस्म के माइंडसेट के, किसी भी सोच के लोगों की अगर तादाद ज्यादा होती जाएगी तो लामाला उनका इन्फ्लुएंस जो है ना सोसाइटी पे उतना ज्यादा बढ़ जाता है। सही। दूसरा मैं समझता हूँ कि इस हवाले से औरत जो है ना, वो मैं कहता हूँ कि उसका भी अपना रोल है। बिल्कुल। क्योंकि आप पैरेलल कर सकते देखिए कि माँ जो है ना, कहते हैं कि वो उसके जो गोद है वो पहली दरसगाह है। सही सही। अब बच्चे को जब ग्रूम करना है तो माँ ने भी जो है ना उसकी अगर ऐसी तरबियत करनी है और ऐसा उसने उसको कहना है कि उसके जो है ना उसके माइंडसेट को और उसकी सोच को और उसके रवैयों को ऐसे उसने तरतीब देना है ताकि वो बड़ा होकर उसको पता चले कि औरत का मुकाम क्या है, माँ का मुकाम क्या है, बहन का मुकाम क्या है, बेटी का मुकाम क्या है। औरत के अंदर मतलब औरत का जो है ना उसके सही रियल इमेज जो है ना उसको मतलब ये कि बिठाया जाए। सही। अब मैं समझता हूँ कि इसमें दोनों जो है ना, समाज और माँ की जो तरबियत है उसका भी रोल है। बिल्कुल। दोनों चीजें काउंट करती हैं। हम किसी एक को जो है ना मोड़ दे इल्जाम नहीं ठहरा सकते, नहीं कर सकते कि समाज इसका जिम्मेदार है या सिर्फ औरत इसकी जिम्मेदार है। लेकिन वो लड़कियां जो मजबूरी में घर से बाहर जो है कमाने के लिए निकली हुई हैं और उन्हें मुख्तलिफ ऐसे मर्दों की नजरों का और बातों का सामना करना पड़ता है, उस हवाले से जो है वो आप क्या कहना चाहेंगे? बिल्कुल बिल्कुल। आप जो है ना इस हवाले से तो मैं यही कहूंगा कि इसमें वो जो मर्द हजरात हैं उनका मैं ये समझता हूँ कि देखें, हमारी सोसाइटी के अंदर जैसे मेल डोमिनेट सोसाइटी है जी, उसके अंदर मेल डोमिनेट सोसाइटी की वजह से लोगों का एक माइंड सेट है, मर्दों का एक माइंड सेट है कि औरत जो है ना वो जब भी किसी फील्ड में जाती है, जब भी काम के लिए जाती है, तो उनके ज़हन में उनकी जो परसेप्शन है वो शायद नेगेटिव। उन्होंने इसी तरह से अपनी वो ट्रेनिंग इसी तरह की, उनकी ग्रूमिंग इस तरह होगी। और हमें इसके लिए जैसे अभी आप जो बात कर रही है, अभी जो आप प्रोग्राम कर रही हैं, मैं कहता हूँ कि ये एक स्टेप है टू मूव फॉरवर्ड। कि जैसे आपने इसको एक मौजूद सुखन बनाया, इस पे बात करने की कोशिश की, जब इस पे बात होगी तो फिर सोच भी बदलेगी। एग्जैक्टली। तो मैं ये समझता हूँ कि इस पे कम से कम इस लेवल पे आके बहुत जरूरी है कि इस पे बात करना शुरू की जाए। जी बिल्कुल बिल्कुल। जब हम बात करना शुरू करेंगे, आप जैसे लोग इस तरह पे बात उसको अपने ऐसे मौजूदात को उठाएंगे, तो फिर यकीनन ये समाज के अंदर ये जो डेकेड्स के साथ जो है ना, ये सदियों के साथ जो चल रहा है, एक तस्वर, एक ख्याल, एक सोच, फिर उसकी जो है ना वो शिफ्ट होगा और उसकी जगह पे एक नई सोच बदलेगी जिसमें एक औरत को एक रेस्पेक्ट और उसकी इज्जत का जो है ना वो सारी चीजें उसको मिलेंगी। बिल्कुल बिल्कुल सही कह रहे हैं, बिल्कुल सही कह रहे हैं। लेकिन हम ऐसे मर्दों को माशरे से अब मिटा तो नहीं सकते, खत्म तो नहीं कर सकते, लेकिन उनका माइंडसेट चेंज कैसे किया जा सकता है? कौन सी ऐसी चीजें हो सकती हैं जिनके इम्प्लीमेंट करने से जो है वो ऐसे मर्द हजरात जो है वो कैंडे में आ जाएं और ये खवातीन जो बाहर निकल के काम कर रही हैं, उनकी मजबूरी है अगर कोई लिबास पहनना या कुछ करना, तो उन्हें ये एहसास होना चाहिए कि ये भी हमारी बहन बेटियों जैसी हैं और हम इनको इज्जत करें। अगर आप किसी को बेटा कह के या आप किसी को बहन कह के बुला लेते हैं तो इसमें लोग अपनी इज्जत में कमी क्यों महसूस करते हैं? वो अपनी टेंशन में क्यों आ जाते हैं कि जी हम इस खातून को जो है वो बहन या बेटी क्यों कहें, ये तो जो है इसका ताल्लुक तो फलां से है, ये तो एक बस हॉस्टेस है, तो इसका तो ये लेवल है और इसका तो ये स्टैंडर्ड है। तो अगर आप उसके लेवल और स्टैंडर्ड की बात करते हैं तो आप अपने मेंटल लेवल को भी तो जो है वो सोचें कि आप उसको जो है वो दूसरे तरीके से हैरेस करने के लिए तैयार है, लेकिन उसको अपनी बहन बेटी बनाने के लिए जो है वो तैयार नहीं है या उसके सर पे हाथ रखने के लिए तैयार नहीं है। अगर हम किसी के पैसे से मदद नहीं कर सकते, हम उस खातून के घर का जो है वो खर्चा नहीं चला सकते, तो हम कौन होते हैं उस पर उंगली उठाने वाले कि वो क्या कर रही है, क्या नहीं कर रही है, वो कहाँ जॉब कर रही है, उसका क्या जो है वो करैक्टर है, क्या नहीं है। ये जो हमारे माशरे का एक अलमिया है, इसको तब्दील करने के लिए डॉक्टर साहब करना क्या होगा? तमाम माहिर नफ्सियात को इस पर जो है सर जोड़ के बैठना चाहिए ना, माशरे के लिए कुछ तो हमें करना चाहिए।
उसके लिए मैं डॉक्टर साहब अर्ज करूँ, आपने बड़ी मतलब कमाल की, जैसे आपने हैरेसमेंट की बात की, उसके हवाले से मैं कहूंगा कि दो चीजें आपको पता है कि जैसे पनिशमेंट और रिवार्ड का जो कंसेप्ट है ना, लर्निंग थ्योरीज के हवाले से, कि जिसमें ये है कि आप लोगों के रवैयों को सोच के जब आप बदलना चाह रहे हैं, तो उसमें एक तो ये है कि ऐसे लोग जो है, मैं ये समझता हूँ कि जैसे वो जो हैरेसमेंट के जो कवानीन है, जो इस तरह की जिसकी सजाएं, ऐसे लोगों को बाकायदा तौर पर जो है ना पनिश किया जाना चाहिए, ताकि लोगों के अंदर एक डर और एक एहसास हो कि इस तरह की सोच और इस तरह की जो हरकतें और जो रवैये हम अख्तियार करते हैं वो जो है वो काबिल जुर्म है और उनका यकीनी तौर पर इतलाक होना जरूरी है। बदकिस्मती से हमारे मुआशरे में होता है कि कवानीन होते हैं लेकिन उस पर अमल दरामद नहीं होता। जब अमल दरामद नहीं होता तो लोगों की सोच होती है कि इससे क्या होगा। जब कानून जो है ना अपनी पूरी कामल सेहत के साथ जो है ना उसका इतलाक होगा तो यकीनन ऐसे लोगों को जो है ना वो उसकी पनिशमेंट के बदले में उनको अपने रवैयों को, अपनी सोच को मॉडिफाई करने में आप भी यहीं पर हैं, मैं भी यहीं पर हूं। हम जो फुटेज चला रहे हैं वो बस एयर होस्टेस के हवाले से है, क्योंकि आप हमारे साथ ऑन कॉल मौजूद है। मेरी गवर्नमेंट से अपील है, मेरी पंजाब गवर्नमेंट से भी अपील है, मेरी जो है वो वफाकी गवर्नमेंट से भी अपील है, मेरी तमाम लोगों से जो है वो अपील है जो ये प्रोग्राम देखते हैं और ऐवानों तक यहाँ की बात जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह पहुंचती है कि हम उन खवातीन के लिए जो है वो आवाज बुलंद कर रहे हैं जो बेचारी अपने जो है वो घर का खर्च चलाने के लिए ऐसी जॉब्स करने पे मजबूर है। छोटी बच्चियां हैं, अभी उनकी उम्रें इतनी नहीं है, उन्हें नहीं इतना पता है, और ऐसे मर्द जो उनको हैरेस करते हैं, उनको गलत नामों से पुकारते हैं या उनको तंग करते हैं, इनके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई की जाए, इनको दुनिया के सामने सजा दी जाए ताकि ये आइंदा किसी की बहन बेटी पे उंगली उठाने के काबिल ना रहे। ये होना चाहिए। मैं तो, मेरी तो अपील ये है और मैं तो खुद वजीर आला से जो है वो मिलकर जो है वो ये बात जरूर करूंगी। आज मैंने अगर ये टॉपिक उठाया है तो इस क्लिप के साथ इंशाल्लाह ताला जो है वो इस मौजू को जो है वो आगे, और अब आप देखिएगा कि ये मौजू जो है हमारे प्रोग्राम में डिस्कस हुआ है तो इस पे इम्प्लीमेंटेशन भी होंगी और हम इसको करेंगे। मैं इसलिए चाह रही हूँ कि आप हमें कोई ऐसा मशवरा दें हमारे माशरे के लिए, एज अ माहिर नफ्सियात आप बताएं कि मेरा आखिरी सवाल है आपसे कि ताकि आप जो है वो भरपूर तरीके से हम माशरे में इन मर्दों को जो है क्या किस तरह ट्रीट करना चाहिए, इन खवातीन को इन्हें कैसे ट्रीट करना चाहिए। मैं वो मर्दों की, जैसे आपने अभी बात की, मैं वही बात कर रहा हूँ कि एक जो कवानीन जो है ना, कवानीन का पूरी सेहत के साथ ना इतलाक जरूरी है ताकि ऐसे लोगों को, ऐसे मर्दों को जो है ना, मतलब कोई भी हो, मतलब उसको जो है ना करारे वाकई जो सजा मिले। लोगों को एक ज़हन में ये पता होना चाहिए, एक तो सजा जो है ना उसका इतलाक लाजमी हो जाए, फिर उसके साथ रिवार्ड भी। अगर लोग ऐसे अच्छे रवैये करने वाले हैं, जो लोग खवातीन की इज्जत करने वाले हैं, उनको भी आपका मीडिया, हमारा सोसाइटी, हमारा समाज जो है ना उनको प्रमोट करे कि देखो ये लोग भी हैं, ताकि एक रोल मॉडल के तौर पर जो है ना, और खास तौर पर डॉक्टर साहब आपने बहुत बेहतरीन, ताकि हम उसको जो है ना बताएं कि ये लोग जो है देखो ये पॉजिटिव कर, हम पॉजिटिविटी जो है ना उसको इम्प्रूव करें, उसको एनहांस करें, और जो नेगेटिविटी है ना उसको पूरी ताकत के साथ उसको पनिश करें। और उसके साथ साथ मैं कहूंगा कि जो मीडिया पर्सन हो गए, इसके अलावा जो पॉलिटिशियंस हो गए, ये ऐसे लोग जो कह रहे हैं कि जिनको लोग फॉलो करते हैं, जो एक सेलिब्रिटी है, उनको चाहिए कि वो आगे आए और खवातीन की रिस्पेक्ट के हवाले से ऐसे इनिशिएटिव लें ताकि लोग उनको फॉलो करें। देखिए सीखने की यही तरीका है ना कि मॉडलिंग होती है कि जब आप किसी को देखते हैं और आप उसको फॉलो करते हैं, उसको कॉपी करते हैं, उससे रवैये तरतीब देते हैं। जब आप कोई काम करते हैं उसके बदले में आपको पनिशमेंट और रिवार्ड मिलती है तो फिर आप अपने रवैये को तरतीब देते हैं। बिल्कुल ठीक है डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया आपका, दोनों पहलुओं में बात होनी चाहिए। जी जी जी, बहुत शुक्रिया आपने ज्वाइन किया और बहुत बेहतरीन आपने बात की कि माशरे में इस वक्त ऐसे लोगों को जो है वो सजा मिलनी चाहिए जो इस तरह का रवैया जो है वो खवातीन के साथ जो है वो अपनाते हैं। और दूसरी खास बात कि वो भी मर्द इसी दुनिया में मौजूद हैं जो औरतों की इज्जत करते हैं, उनको रिस्पेक्ट देते हैं, उनकी बात को सुनते हैं, तसल्ली से मानते हैं और फिर उस पर इम्प्लीमेंटेशन करते हैं। औरत हर जगह गलत नहीं होती, ये मर्द जो है वो किसी ना किसी तरीके से औरत को उलझा के जो वो गलत साबित करने की जो वो कोशिशों में लगे रहते हैं, लेकिन तमाम मर्द नहीं। मैं यहाँ पांचों उंगलियों की बात नहीं कर रही, पॉइंट टू बी नोटेड, पांचों उंगलियां बराबर नहीं होती। मैंने ऐसे मर्द हजरात भी देखे हैं जो बड़ी इज्जत से खवातीन से पेश आते हैं। ऐसे मर्दों को रोल मॉडल बना के ड्रामास बनने चाहिए, ऐसे मर्दों को रोल मॉडल बना के मूवीज बननी चाहिए, ऐसे मर्दों को रोल मॉडल बना के जो है वो हमारे माशरे में पेश करना चाहिए ताकि ऐसे मर्दों की इज्जत ज्यादा हो। और वो मर्द जो अपने घर से जो है वो बाहर सिर्फ और सिर्फ ये ताका ताकी करने और झांका झांकी करने जो है वो निकला है, उसको ये एहसास हो जाए कि मैं जो ये हरकतें कर रहा हूं मेरी बेइज्जती होगी और मैं जलील हूंगा, इसके अलावा मेरे साथ जो है वो कुछ नहीं होने वाला। तो जिस वक्त आप ये किसी दूसरे को ये एहसास दिलाने में कामयाब हो गए, उस वक्त हमारा प्रोग्राम करने का भी और इस टॉपिक को डिस्कस करने का भी मकसद जो है वो पूरा हो गया। और इंशाअल्लाह ताला हुकूमती लेवल पे इम्प्लीमेंटेशन करवाना जो है ये मेरी जिम्मेदारी है और ये जरूर मैं अपनी पूरी भरपूर जिम्मेदारी के साथ जो है वो ये जिम्मेदारी अपनाऊंगी अपनी बहनों के लिए, अपनी उन जो है वो दोस्तों के लिए जो इस वक्त काम कर रही हैं, अपने घर के लिए निकली हुई हैं बाहर।
उनके लिए हम जरूर आवाज बुलंद करेंगे और मैं आप सबके साथ हूँ, टेंशन लेने की कोई जरूरत नहीं। हम इंशाल्लाह कल फिर मुलाकात करेंगे। अभी प्रोग्राम जो है वो यहीं तक, अब प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया है। कल नए टॉपिक के साथ, नई बात के साथ दोबारा आपसे मुलाकात होगी, एक नए अंदाज के साथ, क्योंकि कल जुम्मतुल मुबारक का खास दिन भी है और जुम्मे के हवाले से स्पेशल हमारा 1 घंटे का प्रोग्राम, तो हम सोशल टॉपिक्स और दूसरी चीज़ों को डिस्कस करते हैं साइंस एंड टेक्नोलॉजी के हवाले से, लेकिन अगला 1 घंटा जो होता है वो स्पेशली जो है वो हमारा जो है वो नात ख्वानी के हवाले से और स्पेशल टॉपिक के हवाले से होता है। बिल्कुल ऐसे ही जैसे हफ्ता रहमत लिल आलमीन मनाया जाता है, इसी तरह हम हर जुमे को जो है वो नबी पाक की एक छोटी सी महफिल जो है वो यहाँ सजाते हैं। हमें जरूर कल ज्वाइन कीजिएगा और मॉर्निंग शो देखना मत भूलिएगा। इसी के साथ डॉक्टर नबीहा अली खान को इजाजत दीजिए। अल्लाह निगहबान। ये उमंग, ये जज्बे, ये सुनहरे मुस्तकबिल के ख्वाब हो चाहे आसमान छूने का, ख्वाब हो आगे बढ़ने का, या ख्वाब हो कुछ तख्लीक करने का, इन ख्वाबों की तकमील करती है क्वालिटी एजुकेशन। जब बात हो क्वालिटी एजुकेशन की तो लीड्स ग्रुप ऑफ कॉलेजेस दे रहा है आपके मुस्तकबिल को सुनहरा रूप। एक एक लफ्ज जो हम पढ़ाते हैं, एक एक अमल जो हम सिखाते हैं, इन सब में छुपा है कौम की तामीर का जज्बा, सुनहरे मुस्तकबिल की तख्लीक का जज्बा। लीड्स ग्रुप ऑफ कॉलेजेस, तामीर से तामीर तक। कौमी तरजीहात में तालीम कहाँ है? सेहत के साथ क्या तमाशा हो